बखुदा जलाल अकबरी की कसम, हमारी रियाया हमारी औलाद की तरह है। हमारी रियाया के साथ इंसाफ होगा। हमने अदले जंजीर लटका रखी है। कोई भी फरियादी हमारे दरबार से खाली हाथ नहीं जाएगा। हमने अपने रब से ये दुआ की, ऐ रब हमें दोबारा इंसाफ करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ने हमारी दुआ कबूल फरमाई। कहो दरबारी, क्या कहना चाहते हो? आलम पना, हमारे साथ बड़ी ज्यादती हो रही है। क्या ज्यादती हो रही है? तुम्हारे साथ पूरा इंसाफ किया जाएगा। ठीक है, हमें आपने खड़ा किया था महल के बाहर कि खामोशी से हिलना तक नहीं, चुप करके खड़ा होना। मोहल्ले के शरारती बच्चे आके मेरी नाक के अंदर तिनका घुसेड़ रहे हैं। क्या बकवास कर रहे हो? किसकी इतनी जुर्रत कि शाही चौबदार को छेड़े? और तो और आके मेरा पजामा घसीटा है उन्होंने। आपको तो पता है मेरे पजामे में वैसे इलास्टिक है। अभी ये गंद हो जाती तो आलम पना पूरी सल्तनत खुल के सामने आ जाती। क्या बकवास कर रहे हो? तुम कहो चौबदार। आलीजा ये तो कुछ भी नहीं। मेरी तो एक बच्चे ने इतनी बेइज्जती की है, मुझे कहता अपनी बहन की फ्रॉक पहन के आ गए हो तुम। जो भी तुम्हें छेड़ रहा है, जाओ उनके किसी बुजुर्ग को पकड़ कर लेकर आओ, ताकि हम पूछ सके कि शाही चौबदार के साथ बदतमीजी की क्या सजा होती है। जलाल अकबरी की कसम, हम उन्हें सजा देंगे। हुक्म की तामील होगी आलीजा। जाओ। कहाँ जाएं? लेकर आओ उन बदबख्तों को। बदबख्त हाजिर हो। बदबख्त कोई नहीं है, आप ही चले जाओ। आलीजा और तो और हमारे महल में से कुछ लोग बकरियां चुरा के चले गए। ऐसा कभी नहीं हो सकता। सल्तनत अकबर में बकरी और शेर एक घाट में पानी पीते हैं। वो कौन है जो हमारी बकरियां चुरा कर ले गया? वो अकबर बकरी वाला। बकवास बंद करो। आलम पनाम, मलके आलिया के महल में जलवा अफरोज होने का वक्त हो चुका है। बामुलाहिजा, होशियार, मलकाए हिंद तशरीफ लाती हैं। बांदी आदाब अर्ज करती है जिल्ले सुभानी। मलकाए आलिया जी। कुछ खा लिया? अभी पकाया ही नहीं है जिले सुभानी, तो खाएंगे कहाँ से? जिले सुभानी, आज अजीब हादसा हो गया महल में। क्या हो गया? पिछली सुरंग का दरवाजा खुला रह गया, सारी कनीजें भाग गईं, चप्पलें छोड़ गईं। ये क्या कह रही हो? सारी कनीजें भाग गई? जी। तो जूतियां क्यों छोड़ गई? पता नहीं जिले सुभानी, इस बात का राज हमारी समझ में भी नहीं आया। जाओ चौबदारों, सारे सल्तनत में घूम जाओ और उन कनीजों को पकड़ कर लेकर आओ। हम उनकी जूतियां उनको वापस लौटाएंगे। हुक्म की तामील होगी। सल्तनत में घूम जाओ। खुदा की कसम, उनकी जूतियां हमारे पास अमानत है। उनकी जूतियां अलमारी में रख दो। हुक्म की तामील करो। हुक्म की तामील होगी। महल में अलमारी बनवाई जाए। आलीजा, गुस्से की बात यह नहीं कि कनीजें भाग गईं, गुस्से की बात यह है कि उन्होंने सुरंग की चुंगी भी नहीं कटवाई। क्या बकवास कर रहे हो? मलकाए आलिया। जी जिले सुभानी। हमारा बेटा शेखू जंग से वापस आ गया? जी जिले सुभानी, वो जंग से वापस आ गया है। उसने जंग लड़ी जिले सुभानी, लेकिन अफसोस किसी ने टक्कर मार के उसकी नक्सीर फोड़ दी। ये क्या कह रही हो? मैं ठीक कह रही हूँ जिले सुभानी। ये कैसी जंग है कि हमारे बेटे की नक्सीर फूट गई? पता नहीं जिले सुभानी, यहाँ की जंगें इसी किस्म की होती हैं। मलकाए आलिया। जी जिले सुभानी। आप हमें ये बताएं कि शेखू का खून अकबर आजम का खून है, उसने भी किसी को मारा या नहीं? नहीं जिले सुभानी, उसने जैसे ही तलवार निकाली, आगे लोगों ने किलाशन कोफे निकाल ली। ये कौन सा हथियार है? ये कोई नया हथियार है, रशिया से स्मगल होके आता है।
शेखू आ गया है। जी आलम पनाह। शेखू को हाजिर किया जाए। बादब, बामुलाहिदा, होशियार, वालिए हिंद सलीम, शहजादा सलीम दरबार में बाजियाब होते हैं। मेरे बच्चे, मेरे लाल, मेरी आंखें, मेरे शेखू, मेरे अब्बू, शेखू, मम्मी, अदब को महलूज रखिए। मलका आलिया, जी, अगर मेरी किस अदा से आपका दिल दुखा है, मैं उसके लिए आपसे माफी का ख्वाहिशगार हूँ। कोई बात नहीं। मुझे माफ किया जाए। शेखू, ये बताओ जिले सुबानी कि तुम जंग लड़ रहे थे, वो कौन बदबख्त है जिसने तुम्हें टक्कर मारी? आलिजा, गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ। मेरी रगों में भी वही खून है जो आपकी रगों में दौड़ रहा है। आपकी रगों में रुक गया और मेरी रगों में दौड़ रहा है। शेखू, जान की अमान पाऊं तो एक बात अर्ज करूं। कहो। मुझे समझ नहीं आता कि आप कहाँ हमें ले आए हैं। क्यों? ना हमें मुकाम अच्छा लगता है, ना हमें जगह अच्छी लगती है, ना हमें पता है कि हम कहाँ हैं। हम सख्त उलझन में हैं, टेंशन में हैं। मुझे लगता है कि हमें इसलिए भेजा गया कि हम यहाँ इंसाफ करें। इंसाफ तो हमारे साथ नहीं होगा। अब्बा जान, आपको क्या पता किस किस्म के बदतमीज लड़के थे वो। उन्होंने हमें मारा, ये भी नहीं सोचा कि हम शाही इंसान हैं। फाउल किया उन्होंने हमें। ये क्या होता है? जिसका जिधर से दिल कर रहा था वहीं से मार रहा था। पीछे से हमें लाते मारी गई, शाही खून पे लाते मारी गई है। दरबार मुगलिया की सारी बातें सुनने वाले चौकीदारों से दरखास्त बाहर निकल जाएं और बाहर जाके ऐलान करें। ये बाहर जाके बातें तुम सबको बताओगे, हमारी बेइज्जती होगी। चौकीदार, तखलिया, चौकीदार बाहर निकल जाए, मैं खड़ा हूं। तू भी आजा, तू वजीर आजम है याद है। बाहर निकल जाए। तखलिया, तखलिया। जिले सुबानी, ये आपने किन लोगों को रख लिया? मलका आलिया, ये हमारी औलाद, हमारा शेखू, हमारा लफ्ते जिगर। हमसे ये बेइज्जती बर्दाश्त नहीं होगी। कौन सी? ये जो हमारे साथ बेइज्जती हो रही है। कौन सी बेइज्जती हो रही है? हमारे मुंह पे पंच मारे गए, हमारी जबान लड़खड़ा रही है। शायद हमारी नाक पर टक्कर मार के शाही खून निकाला गया। हमारा इम्तिहान लिया लड़कों ने हमें कुत्ते की तरह घसीटा, हमारे खून को उबाल आया, लेकिन हमारी मदद को कोई नहीं आया जिले सुबानी। और झगड़ा भी सिर्फ आपकी वजह से हुआ। हमारी वजह से क्यों हुआ? जी हाँ, शाही महल के दरवाजे पे बदबख्तों ने रेड़ियां लगा दी हैं। ये क्या कह रहे हो? हम सही फरमा रहे हैं जिले सुबानी। रेड़ियां लगा दी गई हैं। किस चीज की? ऐसी रेड़ी लगी है कि हमारे दिल को ठेस लगी है जिले सुबानी। कौन सी रेड़ी लग गई है शेखू? बाहर रेड़ी लगी है, मलका आलिया, उसमें लिखा है अकबरी हलीम। अकबरी हलीम शाही मसालों के साथ। शाही मसालों के साथ अकबर हलीम। ये कितना बड़ा बेइंसाफी और कितनी बेअदबी है। और एक ही प्लेट में सब लोग खा रहे हैं। एक मैली सी बाल्टी लटकी हुई है जिले जुबानी, उसमें प्लेट गबड़ गबड़ करता है, लोगों को देता है, लोग उसी चमचे से छपड़ छपड़ खा लेते हैं। इससे एक दूसरे के अमराज भी लग रहे हैं उनको, लेकिन वो नहीं मान रहे। कौन है गुस्ताख? पता नहीं कौन है, और मैं नहीं समझ में नहीं आता उसको इजाजत किसने दी है। इसके अलावा और तकलीफ की बात यह है, क्या? अकबरी हलीम तो हमने बर्दाश्त कर ली, आगे बढ़े तो लिखा था शाही कुलचे। लिल्ला बाजार हमें इस असियत से निजात दिलाइए प्लीज। शाही कुलचे। और मेरे खुदा, हमारे सीने पे खंजर लगा है।
میرے بچے، میرے لال، تم باہر نہیں جاؤ گے، تم محل کے اندر رہو گے۔ کہاں محل روکیں گے ابا حضور آپ؟ یہاں تو خصہ محل بھی کھل گیا۔ ضلع سبحانی، یہ آپ کے نام سے کس نے کاروبار شروع کر دیا ہے؟ اور دیکھیے مغلیہ چرگے، مغلیہ چرگے مرغے یوں اوندھے پڑے ہوئے ہیں، ان کا نام ہے مغلیہ چرگے۔ ہم مغلیہ خاندان کے چشم و چراغ ہیں، ہمیں بہت تکلیف ہوئی ابا حضور۔ شاید اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے، ہمیں ایسی جگہ بھیج دیا ہے۔ امتحان نہیں لینا چاہتا ضلع سبحانی، میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی بزنس کی نئی راہ دکھا رہا۔ ویسے یہ کون سی جگہ ہے؟ مجھے نہیں معلوم، میں ابھی فی الحال گھوم پھر رہا ہوں اور پورے علاقے کا سروے کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی ضلع سبحانی کہ ہم لوگ کہاں ہیں اور کس جگہ پر ہیں۔ ملکہ عالیہ، ضلع سبحانی، ایک پلیٹ حلیم تو کھلاؤ جانی۔ ملکہ عالیہ، آپ ہماری ماں ہیں، آپ کو اپنے ہی نام کی حلیم کھانا شوبہ نہیں دیتا۔ اکبری حلیم فی پلیٹ کیا دیتا ہے؟ دو پلیٹوں کے ساتھ 4 کلچے مفت ہیں، ہمارے لیے بہت ذلت کی بات ہے۔ ضلع سبحانی، آپ کا نام تو بہت سستا بک رہا ہے۔ بیگم عالیہ، جی جائیے اور ناشتے کا انتظام کیجیے۔ انتظام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ضلع سبحانی، کیوں شیخو؟ میں شاہی مرغ چھولے لے آیا ہوں۔ یہ یاد رکھا ہے لوگوں نے آپ کو، مرغ حلیموں میں، دیگوں میں، پتیلوں میں آپ کو یاد رکھا ہے لوگوں نے۔ یہ حفاظت کی انہوں نے اپنے کلچر کی مسلمان بادشاہوں کی کہ ان کے نام پہ کلچے، حلیم، چرگے، مرغے، چنے لگا دیے، ان کی کوئی یادگاریں نہیں بنائی، ان کی فتوحات کا ذکر نہیں کہیں نہیں کیا، نوجوان نسل کو نہیں بتایا کہ مسلمان حکمرانوں نے کیا کیا تھا۔ شیخو، ہم سے یہ دکھ برداشت نہیں ہوگا، ہم کہیں شراب نہ پی بیٹھے۔ شیخو، تم ابھی جنگ لڑ کے آئے ہو، ماں، تم اپنے دل پہ کسی قسم کا کوئی وزن مت لو شیخو۔ نہیں ماں، مجھے گھوڑا بھی غلط دے دیا تھا، کیسا گھوڑا تھا وہ؟ وہ شادی کا گھوڑا تھا۔ جنگ میں مخالف دشمنوں نے گانے گائے، وہ ناچنے لگا، ہماری تھو تھو ہو گئی وہاں۔ ہمیں خوشی ہے کہ تمہاری رگوں میں خاندانی روایات ابھی تک زندہ سلامت ہیں۔ تم ہمارے بچے ہو، تمہارا دکھ ہم سے دیکھا نہیں جاتا۔ ہماری آنکھوں کے سامنے آپ کی بے عزتی ہو، ہم بھی برداشت نہیں کریں گے۔ جناب ضلع سبحانی، یہ ہم کہاں آ گئے؟ ہمیں نہیں پتا، پتا کریں ہم لوگ کہاں ہیں، کیونکہ یہ محل تو وہی ہے لیکن ہم کہاں ہیں، باہر نکلتے عجیب و غریب قسم کی بدتمیزیاں۔ شاید دسترخوان لگایا جائے۔ ٹھیک ہے شاید ضلع دسترخوان یہاں ایک بھی نہیں ہے، گھر کے اندر دسترخوان ہی نہیں ہے، پھر پرانے اخبار ہیں وہی بچھا لیجیے ملکہ عالیہ۔ ٹھیک ہے ضلع سبحانی، میں ناشتہ تیار کرتی ہوں، لیکن ذرا سی دیر ہو جائے گی۔ میں بازار گیا تھا، گیس کا سلنڈر لے آیا ہوں۔ وہ تو ٹھیک ہے، کنیزیں باہر گئی ہوئی ہیں، اس لیے برتن مجھے خود دھونے پڑیں گے ضلع سبحانی۔ 1-2 کنیزیں ہیں اور 2-3 خواجہ سرا بچے ہیں، انہی سے کام چلانا پڑے گا۔ باقی کنیزیں ہماری بھاگ گئی سرنگ کے راستے۔ میں نے خود کیا ہوا شیخو؟ مجھ سے نہیں دیکھا جائے گا ماں۔ کیا؟ ماں، میں نے خود دیکھا کنیزوں کو بھاگتے ہوئے۔ وہ کنیزیں جو کل تک شاہی بگیوں میں جاتی تھی، وہ سائیکلوں کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی۔ ہم سے دیکھا نہیں جائے گا ضلع سبحانی، ہم نہیں دیکھ پائیں گے۔ تم نے ان کو روکا نہیں، ان سے پوچھا نہیں کہ وہ کیوں اس طرح کر رہی ہیں؟ وہ اس طرح کر رہی تھی اپنی مرضی کی مالک، کہتی ہیں یہاں جمہوریت ہے، کہہ رہی ہیں یہاں جمہوریت ہے، یہاں کوئی بادشاہ کا حکم نہیں چلتا، جا دفعہ اندر۔ تمہیں کہا دفعہ ہو؟ مجھے کہا، مجھے ٹانگے والے نے چھانٹا مارا ہے، کہتا ہے دور ہو شہزادے، ایسے کر کے دیکھیے جناب۔ ہمارے لخت جگر کو، ہمارے چشم چراغ کو، ہمارے ولی عہد کے ساتھ یہ سلوک ہوا۔ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہماری فوج کہاں گئی ہے، یا اللہ، لگتا ہے لمبی چھٹیوں پہ چلی گئی۔ ایسی باتیں سن سن کے تو ہمیں زور کی بھوک لگ رہی ہے، ہم ناشتہ تیار کرتے ہیں ضلع سبحانی۔ آداب۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ بار بار اوپر چلے جاتے ہیں، ہماری سطح پہ آگے بات کیوں نہیں کرتے آپ؟ شیخو، ضلع سبحانی، ہم سے یہ دکھ برداشت نہیں ہو رہا۔ آپ مر جائیے ضلع سبحانی۔
गीदड़ की 100 दिन की जिंदगी से शेर की 1 दिन की जिंदगी बहुत आला। मैं आपके मरने का इंतजाम करता हूँ। अब हम यहाँ क्या करेंगे? कौन हमें इस इलाके के बारे में बताएगा? मैंने इंतजाम कर लिया जिले सुबानी, आखिर हम इस हुकूमत के वली अहद हैं। हमने एक गाइड का इंतजाम किया है। वो क्या होता है? वो हमें समझाएगा इस मुल्क के बारे में, इस शहर के बारे में और यहाँ के लोगों के बारे में, और वही हमारे इंतजाम करेगा। गाइड को पेश किया जाए। गाइड को पेश किया जाए। गाइड हाजिर हो। गाइड हाजिर हो गया। क्या हो गया भाई? इसको तो हटाओ पीछे यार। अल्लाह, ये कौन है? उस्ताद कौन? बस शक्ल अजनबी, इधर आओ। हाँ जी, इधर आओ इस तरफ। हाँ जी। और बादशाह सलामत अकबर आजम को आदाब पेश करो। ये अकबर है? तुम तो तारीख के गाइड हो, तुम तो तमाम दुनिया के बादशाहों को जानते हो ना। ये अकबर बादशाह? हाँ, सच्ची बात है? सच्ची मुच्ची के हैं। अकबर बादशाह आदाब बजा लाता हूँ। तुम आदाब सही नहीं बजा रहे। क्यों? आदाब यहाँ तक बचता है। आदाब नहीं, मेरी रीढ़ की हड्डी जरा टूटी हुई ना, इधर तक ही बजा सकता हूँ मैं। चलो, बहरहाल ये गाइड है। हाँ जी, ये गाइड है? हाँ जी। हमें बताओ कि हम किस जगह पर हैं? हम कहाँ हैं, ये कौन सा मुकाम है, और तुम कौन हो बशक्ल? बशक्ल नहीं, आप एक नए मुल्क में आ गए हैं बादशाह सलामत। क्या ये मुल्क अभी बना है? बस ये तो कब से बना हुआ है, लेकिन आपके लिए नया नया है। मुझे लगता है ये बन गया है, लेकिन फिर भी बना रहे हैं लोग। नहीं नहीं, यहाँ पर हर चीज अजीब है। अच्छा, हाँ जी, यहाँ पर घोड़े वोड़े नहीं चलते भाईजान। यहाँ घोड़े और हमारे हाथी वगैरह। अब्बा जान, हमें अपना हाथी मिला था, कहाँ? चिड़ियाघर में बच्चों को घुमा रहा। हमारे घोड़े टांगों में लगे हुए हैं जिले सुबानी, हमारी तलवारें म्यूजियम में रखी हुई है जिले सुबानी। हाँ भाई बताओ, ये हमारी घरेलू गुफ्तगू है। हाँ, मैं यही बता रहा था कि यहाँ पर आपके घोड़े वोड़े नहीं चलते। जब भी आपको बाहर निकलना होगा, रक्शे में बैठ के जाना होगा। ये रक्षा क्या है? रक्षा ये होता है, पीछे से धुआं छोड़ता हुआ जाता है। लोग ये तो नहीं सोचेंगे कि हम धुआं छोड़ रहे हैं, कि हम तो पीछे बैठे होंगे। नहीं नहीं, ये तो लोगों पर है। आप कौन? मैं शहजादा सलीम। सलीम, अनारकली फिल्म वाला। अनारकली के ऊपर फिल्म भी बनाई है किसी गुस्ताख ने। अरे यहाँ तो बड़ी सुपरहिट फिल्म हुई है, कसम। अनारकली पे फिल्म बनाने वालों के होठ काट दिए जाएंगे, दिमाग में सुराख कर दिया जाएगा। ये फिल्म क्या होती है? फिल्म चक चिका चिक चक चिका चिक चक चिका चिक चक चिका चिक चक। ओ, रक्कास हो तुम। हाँ, फिल्म में अंबाला से ताल्लुक है? नहीं नहीं, हमने तो फिल्मों में देख देख के सीखा है। अच्छा, हाँ जी, आपकी औरतें तो पूरे शहर में मशहूर हैं। गुस्ताख, वो हमारी औरतें नहीं, हमारी कनीजें हैं। हमारी औरतें तो अभी तक पूरी तरह हमने नहीं देखी। सर झुका के बात करो। सर झुका के बात करो सर। अनारकली की बात कर रहा हूँ मैं। अनारकली हमारे अनारकली। महल की एक दिलचस्प कनीज है। अरे उसके नाम पे तो लाहौर में बाजार भी खुल गया, अनारकली बाजार, जूते बिकते हैं वहां पे। अनारकली के बाजार में जूते? हाँ जी। मेरे खुदा, क्या क्या मुसीबतों का मुंह। और सुनाओ बशक्ल अजनबी। बशक्ल, आप मुझे क्यों कह रहे हो? बस मुझे लगे सर आज बादशाह सलामत, मैं आपको हर तरीके से गाइड करूंगा। जिस चीज की जरूरत हो आप मुझे कहिएगा, लेकिन आप खुदा के लिए बाहर ना निकलिएगा। क्यों? हमारा बाहर निकलना क्यों बुरा है? आप लोग इस हालत में बाहर निकलेंगे, लोग डुगडुगी बजाकर आपको नचाते रहेंगे। तो क्या वो तुम्हें नहीं नचाते? नहीं नहीं, मैं तो इस शहर का हूं ना। तो इतने बशक्ल आदमी पे डुबकी नहीं बजती तो हम लोगों में क्यों बजेगी? बहरहाल बादशाह सलामत, आपको जो भी जरूरत हो हमें कहिएगा, हम आपकी हर तरह से खिदमत करेंगे। तो ठीक है हैं? भाई, ये हमारे चौकीदारों को इलाके के लोग छेड़ते हैं। इनकी फराकें खींच खींच के भागते हैं। तो इनको भी तो शर्म आनी चाहिए ना, मर्दाना ड्रेस पहनना चाहिए, अपनी माँ की फराक पहन के खड़े हुए हैं। गुस्ताख, तुम बदशक्ल होने के साथ साथ बदतमीज भी हो। हद अदब। हाँ जी। ओए जी। जुज़वी गंजे, अगर तुमने इस तरह की कोई बदतमीजी की और हमारे चौकीदारों के बारे में कुछ की, हम तुम्हें नेज़े पर रख के भून देंगे। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप लोग यहाँ आए कब? ये तो महल बरसों से खाली पड़ा था। बस हमारे वालिद साहब ने कोई दुआ की, उनकी दुआ कबूल हो गई और हमें खुद को भी नहीं पता हम यहाँ कैसे आ गए।
اب ہم آ گئے ہیں تو اے اجنبی گائیڈ، ہاں جی، ہمیں گائیڈ کرو، ہمیں آگاہ کرو، ہمارے رہبر بنو، ہمیں بتاؤ کہ ہم کہاں ہیں، اس ملک کا نام کیا ہے؟ اس ملک کا نام ہے پاکستان۔ سنا سنا سا لگتا ہے یہ نام تو۔ پاکستان؟ ہاں جی، ہمیں جنت میں یہاں کے 3-4 آدمی ملے تھے۔ جنت میں؟ یہاں کے 3-4 آدمی ملے تھے، لیکن وہ بھی وایا امریکہ آئے تھے۔ خاص جنتی لوگ تھے۔ بہرحال بادشاہ سلامت، میں آپ کی ہر طریقے سے خدمت کروں گا۔ یہ پاکستان ہے؟ یہ پاکستان ہے جی۔ یہاں پر کیا ہے کیسے کون لوگ رہتے ہیں؟ ارے یہاں پہ بڑے عجیب عجیب لوگ رہتے ہیں، مسلمان ہیں سارے یہاں پر۔ اچھا، ہاں۔ تم بھی مسلمان ہو؟ اللہ کا کرم ہے۔ حیرتناک ہے اس میں حیرت؟ ارے حیرتناک بات ہے، ہمیں حیرت ہو رہی ہے کہ مسلمان ہو لیکن تمہارے چہرے پہ نور نہیں ہے، کیوں؟ کہاں گیا گستاخ تمہارا نور؟ تم اپنے نور کی حفاظت نہیں کر سکے؟ ہم تو صحیح طریقے سے پاکستان کی حفاظت بھی نہیں کر رہے ہیں۔ تنزیہ گفتگو بھی کرتے ہو؟ بس بادشاہ سلامت، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو، میں آپ کو ہر ایک چیز یہاں کی بتا دوں گا۔ بتاؤ نا، کب بتاؤ؟ ابھی بتاؤ، یہ موقع ہے۔ دیکھیں آپ تلواریں بار بار تھوڑی ملتے۔ دیکھیں بھائی جان، آپ تلواریں لے بھائی جان مت کہو۔ بھائی جان کہہ رہے ہو، اسے تم امی کو ہماری پھپھو کہو گے؟ بے ادب، گستاخ، نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں، ناہنجار۔ ہمیں ذل سبحانی کہو۔ ہاں وہی ذل قربانی، نہیں ذل سبحانی۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تلوار لے کے سپاہیوں کو باہر نہ بھیجیے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر ہر آدمی کے ہاتھ میں پسٹل اور ٹیٹی ہے۔ ٹیٹی؟ ہاں جی، ٹیٹی۔ ٹیٹی کون ہے؟ ٹیٹی، اس نے تلوار اٹھائی، اس نے نکالی، ڈھپا، ختم۔ آواز آتی ہے ڈھپان کی؟ ہاں جی، اف میرے خدا۔ جی ہاں۔ اور اس کے علاوہ؟ اس کے علاوہ گھوڑے لے کے باہر نہ نکلیے گا، یہ ڈریس پہن کے باہر نہ نکلیے گا، اپنی عورتوں کو باہر نہ بھیجیے گا۔ تو اپنی عورتوں کو باہر نہیں بھیجیں گے تو وہ بیچاریاں تو دم گھٹ جائے گا، مر جائیں گی وہ۔ سوچ لو، اگر آپ اپنی عورتوں کو باہر بھیجیں گے تو یہاں کے لوگ بڑے خطرناک ہیں، نامعلوم مقامات پہ لے جائیں گے، پھر پتہ بھی نہیں چلے گا۔ ملکہ عالیہ کو ایک سپاس نامہ جاری کیا جائے کہ وہ گھر سے باہر قدم نہ رکھے۔ ٹھیک ہے۔ اے اجنبی بشکل، جی کیا ہو ہمیں گیا؟ یہ بتاؤ، یہاں پہ ہماری کرنسی چلے گی اشرفیاں؟ کون سی اشرفیہ؟ کیا ہو گیا؟ ہم لوگ تو اشرفیہ زردے میں ڈالتے ہیں بھائی۔ آپ کی اشرفیہ بشرفیہ نہیں چلیں گے، یہاں پہ نوٹ چلیں گے، نوٹ جس پہ بابا کون کی تصویر بنی ہوتی ہے۔ بابا کون کون ہے؟ یہ ہماری ریاست کے بادشاہ ہیں۔ اچھا، ہاں، انہوں نے ہی یہ ملک ہمیں بنا کے دیا، لیکن ہم اس کی قدر ہی نہیں کر رہے۔ تم کو قدر کرنی چاہیے، تمہارا بابا تمہیں ملک دے کے گیا ہے، میرا بابا مجھے ملک دے کے جائے گا، میں اس ملک کو سدھار دوں گا۔ تم بھی اپنے ملک کو سدھارو، وہاں انصاف لاؤ، وہاں غریبوں سے پیار کرو، وہاں لوگوں میں رعایت کرو، وہاں انصاف کرو، وہاں انصاف کا نام ہو، ایسا بناؤ۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے، لیکن آپ لوگوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سارا اکاؤنٹ میں آپ کا کھلوا دوں گا، اکاؤنٹ کھلوا دوں گا بینک میں۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اکاؤنٹ پیسے جمع کرتے ہیں نا، ہاں، وہ پیسے جمع کریں گے خزانچی کے پاس؟ ہاں، خزانچی، آپ میں خزانچی، ہمارے میں بینک۔ بینک؟ ہاں جی، خزانچی بینک، خزانچی بینک۔ بہت اچھے۔ لیکن ہم اپنے خزانوں کا کیا کریں گے؟ ہمارے پاس بھی بہت زیورات ہے۔ کون سے زیورات ہے یار؟ ہم شاہی جیولرز نہ کھول لیں؟ میں نے دیکھا ہے کہاں شاہی جیولرز بھی۔ شاہی جولرز بھی ہے، یہاں تو ہر چیز ہے۔ ٹھیک ہے نبی، ہمارے علاقے میں گئے شاہی موچی۔ میں نے کہا تھا نا بابا حضور، ہم سے یہ بس کرو شیخو، بس کرو۔ مجھے تو اب یاد آیا، میں نے ایک بورڈ پہ لکھا ہے شاہی منجن، شاہی چورن بھی ہے پیٹ کے مروڑ کے لیے۔ اے اجنبی، تم نے کبھی شاہی چورن کھایا؟ نہیں، میں نے کبھی نہیں کھایا وہ۔ مت کھانا، وہ ہمارا نہیں ہے۔ ہم آپ کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی ہمارے نام لکھ کے عوام کو دھوکہ دے رہا ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ، ہم تمہاری آمد پہ تہ دل سے مشکور ہیں، تھینک یو۔ اور تمہیں شاہی لباس ہاں جی، اور تمہیں اس کے ساتھ ساتھ شاہی اعزاز بھی دینا چاہتے ہیں۔ ہم تمہیں شاہی گارڈ کا رتبہ دیتے ہیں۔ ہم تمہیں شاہی گائیڈ کا رتبہ دیتے ہیں۔ ہم نے تمہیں شاہی گارڈ کا رتبہ دے دیا۔ تمہاری منادی ہو گئی جی اب تم باہر جاؤ گے تو شاہی حمام سے اپنا لباس لیتے جانا۔ ٹھیک ہے، آئندہ محل میں ہمارے جیسے کپڑے پہننا، یہ اچکے ٹائپ کے کپڑے پہن کے مت آنا، ٹھیک ہے، اس سے ہمیں ذہنی کوفت ہوئی۔
ٹھیک ہے جی آداب. یہ جو تم پہنے اسے کیا کہتے ہیں؟ کسے؟ اسے جینس. جینس. بہت عمدہ، بہت عمدہ. تمہارے اس طرح کی حرکتوں سے ہمیں یہ پتہ چل گیا جی کہ کسی بھی وقت ہمارا ذہنی توازن اگر رقص و موسیقی کی طرف ہو تو تم کام آ سکتے ہو. ٹھیک ہے جاؤ جزوی رقاص جاؤ. ٹھیک ہے. اسے انعام اور اکرام سے نوازا جائے. جاؤ. آداب. اور بادشاہ میں نہیں وہ ہے. ایک ہی بات ہے یار. چلے ذل سبانی، آپ کو لگتا ہے کچھ پریشانی ہو رہی ہے؟ بہت پریشانی، بہت پریشانی. طبیعت بوجھل ہو گئی ہے. آپ نے میرے خیال ہے رات کو کھانا زیادہ کھا لیا. نہیں، آپ آج ٹہلے بھی نہیں. کیا بات ہے، آپ نے ٹہل گیری چھوڑ دی ہے؟ ہم تو پریشان ہو گئے. جاؤ انارکلی کو بھیجو تاکہ ہم ان کی صورت دیکھیں تو تر و تازگی محسوس کریں. اوکے. واہ. ذل سبانی، میں انارکلی کو بھجواتا ہوں. آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں انارکلی کو آپ کی خدمت میں پیش کروں. شکریہ باحضور، شکریہ. ذل الہی کا اقبال بلند ہو، غفار نیچے بیٹھیے. حکم عالیجا. حکم یہ ہے کہ انارکلی کو حاضر کیا جائے. بادب باملازہ انارکلی ذل سبحانی کی خلوت میں حاضر ہو. انارکلی حاضر ہو. جانتی ہے مان پاؤں تو کچھ عرض کرو. کہو. حضور والا انارکلی آپ کی خدمت میں پیش ہونا چاہتی ہیں. پیش کیا جائے. ذل الہی، عالم پناہ، یہ انارکلی نہیں تھی. نہیں، یہ کنیز تھی. یہ مجھے دے دے. کیا بکواس کر رہے ہو؟ حد ادب، حد ادب. ٹھیک ہے عالم پناہ. ذل الہی یہ کنیز بہت دبلی پتلی ہے. کنیز آداب بجا لاتی ہیں. بخدا کائنات کا حسن ہو تم، جس شاہکار نے بنایا. کیا خوبصورت بنایا. جب تم رقص کرتی ہو تو لگتا ہے کائنات کو نشہ ہو جاتا ہے. کائنات کو نشہ ہو جاتا ہے. کنیز آپ کی شکر گزار ہے. انارکلی، ہم جب تمہیں دیکھتے ہیں تو تر و تازہ ہو جاتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اکبر اعظم، آپ کے حسن نظر ہے، ورنہ کنیز کس قابل ہے؟ نہیں بخدا، تم بہت خوبصورت ہو، لاجواب ہو. جب تک تمہیں دیکھ نہ لیں سکون نہیں آتا ہمیں. بہت دنوں سے ہم نے رقص نہیں دیکھا. آج تہخانے کے اتھا گہرائیوں میں جا کر ہمارا انتظار کیجیے گا. ہم وہاں تمہارا رقص دیکھیں گے. اکبر اعظم کا اقبال بلند ہو. جو حضور چاہیں گے ویسا ہی ہوگا. ٹھیک ہے. تمہیں کسی چیز کی ضرورت تو نہیں؟ نہیں اکبر اعظم. جائیے، آرام فرمائیے. کنیز آداب بجا لاتی ہے حضور. تسلیم. ذل سبانی نے تعارف نہیں کرایا کہ یہ کون ہے جن کی پوجا کرنے کو دل کرتا ہے. شیخو، یہ ہے ہمارے اسماعیل کی انارکلی، اور انارکلی یہ ہے ہمارے ولی عہد شہزادہ سلیم. شہزادے آداب. کیسی ہو انارکلی؟ ہم ٹھیک ہیں، آپ کیسے ہیں؟ ابا حضور، آپ کو امی حضور شدید یاد کر رہے ہیں.
ٹھیک ہے پھر ایک بار درد شقیقہ ہوا. ٹھیک ہے چلے جائیں گے ہم, لیکن انارکلی کو اکیلا کیسے چھوڑ دیں؟ آپ ہم پہ بھروسہ کر سکتے ہیں ابا. آپ کو جانا ہی ہوگا. اچھا انارکلی, ہم تمہارا شدت سے انتظار کریں گے. انارکلی تو تم ہو انارکلی. جنگ میں بھی ہم تمہارا بہت ذکر سنا کرتے تھے. شہزادہ سلیم آپ تو یہاں موجود نہیں تھے, لیکن آپ کی جنگ کی فتح کے لیے جو ہم نے رقص پیش کیا, اگر آپ دیکھتے تو لاجواب ہو جاتے. ہم اب بھی لاجواب ہیں, بہترین پائیدار ہے, 2 سال کی گارنٹی ہے ہماری. جی ہم 2 جنگیں جیت چکے ہیں, یعنی کہ 2 بار آزمائے جا چکے ہیں. والد صاحب لاکھوں کی فوج ہمارے ساتھ بھیجتے ہیں اور ہم ہزاروں سے فتح کر کے آ جاتے ہیں. ہم بڑے جنگجو ہیں. آپ ہمیں بہت اچھے لگے. آپ بھی ہمیں بہت اچھی لگی. شکریہ. ہماری طرف سے بھی شکریہ. ہم لال قلعے کی چھوٹی والی حویلی تمہارے نام کرتے ہیں انارکلی. شہزادہ سلیم کا اقبال بلند ہو. اقبال ہمارا دوست شہید ہو گیا اس جنگ. بہرحال ہم تمہارے رقص کے لیے امید رکھتے ہیں کہ کبھی تم ہم پہ بھی ایک نظر ڈالو گی ضرور. بالکل شہزادہ سلیم, جب آپ کا حکم ہو. جس دن ابا جی کے سامنے رقص کرنا ہے اس سے آدھے گھنٹے پہلے آپ نے ہمیں ڈالنا ہے. ہم ان کے ولی عہد ہیں. انارکلی تم ہمارے محل میں کب سے ہو, کیوں ہو, کس سلسلے میں ہو, کیا مسئلہ ہے؟ کہیں کسی اور ملک کی جاسوسہ تو نہیں تم؟ نہیں شہزادہ سلیم, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم یہاں کی رقاصہ ہیں. رقص کرتی ہو؟ جی ہاں. کیا تم جانتی ہو کہ رقص آزا کی شاعری ہے؟ جی ہاں. تو کیا تم یہ کہہ سکتی ہو کیا؟ کہ کیا حسن ہے, کیا روپ ہے, کیا جمال ہے؟ تمام مغلیہ سلطنت سن لے, ہم انارکلی کے لیے شعر کہنے لگے ہیں. کیا حسن ہے, کیا روپ ہے, کیا جمال ہے, وہ بھیڑ میں بھی آئے تو تنہا دکھائی دے. شکریہ. اب ہمارے حسن کے بارے میں کچھ کہو انارکلی. اس طرح ہی دنیا چلتی ہے, یہ لینے کا دینا ہے. شہزادہ سلیم میری اتنی ہمت کہاں. ہمت؟ ہم نے تمہیں کیا توپ چلانے کو کہا ہے؟ ہم نے تمہیں کہا کہ شعر کہو, کہو ہماری شان میں شعر. ہمارے حسن چند ماتاب, چند آفتاب کے بارے میں کہو. ہماری ماں ہمیں چاند کہتی ہے, وہ کہتی ہے چاند تیرے سامنے کچھ بھی نہیں, تو کہو نا چاند کے بارے میں کیا. شہزادہ سلیم ہمیں کوئی شعر نہیں آتا. کیوں نہیں آتا تمہیں؟ ناچنا آتا ہے, گانا آتا ہے, تمہیں ادبی باتیں کیوں نہیں آتی؟ کہو سنگ مرمر سے تراشا ہوا حسین بدن, میرے بارے میں کہو. سنگ مرمر سے تراشا ہوا حسین بدن, دیکھنے والے جسے تاج محل کہتے. یہ ہم ہیں. یہ آپ ہیں. یہ ہم ہیں. ابھی تم نے مردانہ وجاہت اور حسن دیکھا ہی کر. تم ہمارے والد کو دیکھ کے سمجھی کہ یہی حسن کی آخر ہے. وہ تو حسن کی ابتدا ہے, آخر تو ہم ہیں. تم پھولوں کو بہت پسند کرتی ہو. آپ کے لیے. یہ پھول تم پہلے سونگ چکی ہو؟ جی ہاں. تمہیں کوئی جراثیم اس قسم کی کوئی بیماری تو نہیں؟ ایسا نہ ہو ذل سبانی کی جو آشوب چشم میں مبتلا ہو. نہیں شہزادہ سلیم ایسی کوئی بات نہیں. کیونکہ بہت برا ہوگا اگر ہم کالا چشمہ لگا کے پھریں گے, ساری فوج تھو تھو کرے گی. یہ جراثیم کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو یہ فوج کا مقابلہ کیا کرے گی؟ نہیں شہزادہ سلیم یہ بالکل صحیح ہے. صحیح ہے. جی. ایک بات اور بتاؤ, جی. تیر اندازی کر لیتی ہو؟ تیر اندازی نہیں. ذخیرہ اندازی کر لیتی ہو؟ نہیں. دخل اندازی کر لیتی ہو؟ نہیں. کوئی اندازہ لگا سکتی ہو؟ اندازہ کس بارے میں؟ اس بارے میں کہ میں اس وقت تمہارے بارے میں کیا سوچ رہا ہوں. نہیں. نہیں, بڑے ماہرانہ سوال کرتا ہوں میں, ہے کہ نہیں؟ بتاؤ نا, اگر پھولوں کو کچل دیا جائے کیا ان میں سے خوشبو آئے گی؟ نہیں. کیوں؟ وہ تو اس کی فطرت ہے, چاہے مرجھا جائے, کچلا جائے, خوشبو نہیں چھوڑے گا.
यही तो फितरत होती है। तुम फितरी मोहब्बत को नहीं समझती, हम तुमसे फितरी प्यार करेंगे, फितरी। आओ हमारे बराबर में आगे बैठो नारकली। नहीं नहीं शहजादा सलीम, हम तुम्हें मलका का दर्जा देंगे। ऐसे हमारी मजाल कहाँ? तुम्हारी मजाल नहीं, हमारी जुर्रत है। आपकी जुर्रत है, लेकिन अगर हमारे प्यार के दरमियान अकबर आजम दीवार बन गए तो? हम बचपन से दीवारें फैलाते आए, हम ये दीवार भी फैलान जाएंगे, हम ये फासला ही मिटा देंगे। तुम ऊपर नहीं आ सकती नारकली हमारी कुर्सी पर, तो हम तो तुम्हारे पास चल के आ सकते हैं। मोहब्बत में कोई छोटा और कोई बड़ा नहीं होता, दोनों एक साथ ही पकड़े जाते हैं। हमारी बातों में तुम्हें मजा भी आ रहा होगा। जी शुक्रिया नारकली, तुमने जितनी दिलचस्पी हम में ली है, अगर तालीम में ली होती तो तुम पूरे जिले में अव्वल आते। अनारकली जी शहजादा सलीम, वाकतन तो बहुत खूबसूरत हो, हकीकतन तो बहुत प्यारी हो। आपकी हुस्न नजर है, वरना ये बंदी इस काबिल कहाँ? नहीं तुम हो ही हसीन, हो ही हसीन। क्या है शहजादा आलम, इसे देखें। इधर खड़े हो, इधर आ जाओ। इधर क्या देख रहे हो? कौन है ये लोग? हाँ? कौन है ये? है कौन ये लोग? आप कौन है पहाड़ी गंजे? कौन है आप, और आपकी इतनी जुर्रत किस तरह हुई कि आप हमारे महल में मुंह उठा के घुस के चले आए? शहर में नए आए हो? हाँ? नए आए हो शहर में? इस शहर में हम इस महल में पैदा हुए, शहर की क्या बात करते हो तुम? मुझे देख के पूछ रहे हो कि तुम कौन और कहां से आए हो? कौन और कहां से आए, और तुम्हें ये भी नहीं पता कि हम अपनी फैमिली के साथ हैं? मैं पूछता हूँ, ये जो तलवारें लेके बर्छियां लेके घूम रहे हैं, लाइसेंस है इनके पास? लाइसेंस है इनके पास? भाई का लाइसेंस भाई? ये असले का? ये हमारे हिफाजत करने वाले, हमारे चौकीदार हैं, हमारी सफाई है। हिफाजत करने वाले ये, तो हम लोग क्या चने बेचेंगे? आप कौन हैं? मैं तो आपको पहचाना नहीं हूँ। ये इलाका पूरा मेरे हाथ में है। ये हमारे वालिद साहब का फतह किया हुआ इलाका है, तुम्हारे हाथ में कैसे हो सकता है? खाली मुट्ठी है, बंद मुट्ठी सवालात की खाली मुट्ठी, खाक भी नहीं, कुछ नहीं। थू, ये लो जाओ। ये नंगे हथियार लेके घूम रहे हैं। जाओ इन हथियारों को कपड़े पहनाओ। तो इस तरह तो आप भी मुजरिम हुए फिर। क्यों? आप भी तो नंगा सर लेके घूम रहे हैं। हमारे चौकीदारों के मुंह मत लगना, बहुत तेज है। अब पर्चा कटे। बीरबल का बेटा है और वो मुल्ला दो प्यादे का बेटा। किसी फिल्म की शूटिंग कर रहे हो तुम लोग? क्या कर रहे हो ये शूटिंग लग रही है तुम्हें? अकल के अंधे, मेंढक की नाक वाले। ओए लिख लिख लिख, पर्चा कटेगा, पर्चा कटेगा, लिख। लिखाएं जी, लिखाएं, क्या लिखाएंगे? ओए कैसा लिखो। पर्चा? वो क्या चीज है? पर्चा? ये तो जब थाने चलोगे ना, हाँ। लगेंगे छित्तर, हाँ। तो सब कुछ बताओगे कि क्या क्या तुमने किया और क्या क्या तुम लोग करते हो। हाँ। देखो ये असला सरेआम लेके घूम रहे थे। असला सरेआम, हमारा असला हम सरेआम लेके घूमेंगे, इसमें क्या है? हम इसका लाइसेंस देते हैं। हम ऊपर बैठ के बात करेंगे, बदतमीज। बदतमीज। चलो FIR क्या कर रहे हो हमारे? कारो नाम बताओ। नाम? नाम मोहम्मद सलीम उर्फ शेखू। लिखो, लंबा नाम है, लिख लोगे ना? लिख लो, चलो। मोहम्मद सलीम उर्फ शेखू। शेखू। हाँ, पर्चा कटेगा। और कौन कौन तुम्हारे साथ? मेरे हाँ? तुम्हारे साथ कौन कौन है? और मेरे वालिद मोहतरम जनाब अकबर आजम बादशाह, मुगलिया सल्तनत के वाली हिंद है वो। इसका मतलब पूरा ग्रोह है। हाँ जी। मैन आदमी कौन है? मैन आदमी कौन है? मैन आदमी वो मैन आदमी है। कौन? बड़ा डाकू कौन है? बड़ा डाकू। डाकू, गुस्ताख! अल्लाह करे तुम मर जाओ, है? हम तुम्हें बद्दुआ दे देंगे। ये तो लगेंगे नहीं जो तस्वीरें अखबारों में। किसकी? तुम्हारी। हमारा दिमाग खराब हो गया है। चौकीदारों, हुक्म आलिजा। अगर हमने अपने चौकीदारों को इशारा कर दिया तो मैं तिक्के की तरह प्रो देंगे वो नीचे। अगर इसको मैंने इशारा कर दिया ना, फुटे मारता हुआ तुम्हारे को ले जाएगा। मुझसे बात करो गुस्ताख, बदअक्ल, बदनसीब। तुम्हें मालूम ही नहीं कि थोड़ी देर बाद तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। तुम्हारा सर कलम किया जाएगा बाद नमाज जुमा। अच्छा जी। हाँ। क्या क्या तुमने किया, जरा ये तो बताना। मैंने क्या किया है? क्या क्या किया तुमने? भी नहीं किया। कुछ तो किया होगा। मैं यहाँ घूमता हूँ, असला मेरा हमारा अपना है, सल्तनत हमारी है, जंगे लड़िए, बंदे मारे हैं। लिखो, मुजरिम ने खुद इतराफ किया कि मैंने बंदे मारे हैं। एक नहीं हजारों मारे हैं। हजारों का? एक नहीं, हजारों मारे हैं। ये हमारा खानदानी काम है। ये हमारा बंदे मारना हमारा खानदानी काम है। बंदे। अच्छा जी, इस जुर्म को तुम काम कहते हो?
یہ جرم نہیں، یہ کام ہے. یہ تو تمہارا پورا گروہ پکڑا جائے گا اور تم تو پھانسی کے تختے پہ لٹکے تم تو نہیں چھوٹو گے. نہیں تم کر کے کیا بات کر رہے ہو؟ حد ادب گستاخ، حد ادب گستاخ، نیزہ مار کے تیرا ناریل پھاڑ دوں گا. بیربل کا بیٹا ہے. یہ کون ہے؟ یہ انار کلی ہے، ہمارے محل کی سب سے خوبصورت اور سب سے حسین ترین رقاصہ. کاسا لکھو، ڈانسر کے ساتھ پکڑا گیا ہے. بے ادب پکڑا گیا کا لفظ استعمال کرتے ہو معاملی کے لیے، ہمارے لیے. یہ تو ہم ڈالیں گے نا. ہاں لکھو فاش حرکات کرتے ہوئے. پانچ ارکان لکھو، یہ تو ہم نے ڈالنا ہے نا. یہ تو کس طرح لکھا جاتا ہے؟ اور لکھو اور یار فی الفا زیڈ ساکن زیڈ لکھو لکھو. ہاں لکھ رہا ہوں جی. اچھا جی، تم بھی ساتھ ہو تو تصویر لگے گی دونوں کو ساتھ. ایسے کر کے تصویر کھینچاؤں گا، ایسے کر کے ساتھ کر کے. تخت پہ پیر مت رکھو، تم اس کے قابل نہیں. یہ شاہی تخت ہے، نیچے اتر کے کھڑے ہو جاؤ. یہ والدہ محترمہ کی کرسی ہے، پیچھے ہو جاؤ. کون سی زبان بول رہے ہیں یہ لوگ؟ میں جو سی زبان بول رہا ہوں تمہیں سمجھ تو آ رہی ہے نا. مغلیہ سلطنت کی وہ زبان. تم نے ہمارے جلال کو آواز دی ہے، قہر کو للکارا ہے. فاروق، کیا کریں اس کا؟ میرا خیال ہے اپنے محلے میں لے جائیے نو. بٹھائے موبائل میں. ہاں کس چیز پہ بٹھائیں گے؟ موبائل پہ جی. موبائل کیا ہے؟ تو ہاتھی ہیں. آتی نہیں ہے، موبائل ہے، گاڑی ہے. گاڑی میں ہم کبھی بیٹھے نہیں اور نہ ہم کبھی بیٹھیں گے. باخدا ہم اصولوں کے نہیں، اپنی ضد کے غلام ہیں. تمہارا سر کاٹ کے رکھیں گے اور اسے اپنی میز پہ رکھیں گے اور تمہارے منہ میں دیں گے بتاشا. بہت دیر ہو گئی، بہت دیر ہو گئی. اٹھو اٹھو، بہت دیر ہوئی. چلو چلو جی چلو. اے بس شکل گائیڈ، انہیں بتاؤ کہ ہم کون ہیں. اس گستاخ کو بتاؤ کہ ہم کون ہیں. ادھر دیکھو، بتاؤ اس گستاخ. ایک گھنٹے سے ہمارے ساتھ بکواس کر رہا ہے اور شاہی خون کو للکار رہا ہے. ہم صرف تمہارا انتظار کر رہے تھے. اسے بتاؤ کہ ہم کون ہیں. بس ذرا ڈریس پہننے میں دیر ہو گئی. محلے میں گزرا ہوں تو سب مجھے بول رہے ہیں کہ ڈریکولا آ گیا، ڈریکولا آ گیا. یہ بات، ارے انسپکٹر صاحب آئیے. تم بھی گروہ کے آدمی ہو؟ نہیں، میں آپ کے علاقے کا آدمی پہچانا نہیں نے. ارے تاریخی شہزادہ سلیم. او بھائی، کون سا سلیم، کون سا شہزادہ؟ ارے سلیم تاریخ والا، اکبر بادشاہ کے بیٹے. اس کو تو عرصہ آ گیا، کتابیں پڑھی ہیں میں نے. میرے سامنے جھوٹ ہے. اگر اب ہمیں دقت ہوئی اور تم دور ہوئے اور ہمارے ہاتھ کے اندر نہیں آئے، اگر ہمیں یوں ہاتھ کرنا پڑا تو ہم تمہارا سر قلم کر دیں گے. شہزادہ عالم، آپ تسلی رکھیے، ہم بات کرتے ہیں. نہیں جی، پرچہ کٹ گیا. نہیں، پرچہ کٹ گیا. کون سا پرچہ؟ کٹ گیا. نہیں. ارے تم نے پرچہ کیسے کاٹا ہماری بغیر اجازت؟ کیسے کاٹو گے تم پرچہ؟ ہم تمہارا گھٹنا پھوڑ دیں گے. بہت ہو گئی. آپ آؤ نا انسپکٹر صاحب. ایک تھپڑ کے 6 چھتر لگے گی. 6 تم بدتمیزی اور گستاخی کر رہے ہو. ہم تمہیں جانتے نہیں کہ تم کون ہو. کہاں سے آئے؟ کیوں نہیں جانتا؟ یہ پولیس کو نہیں جانتا، قانون کو نہیں جانتا. نئے نئے آئے نا شہر کے اندر. کہاں سے آئے؟ آہستہ آہستہ سب سیکھ جائیں گے. پرانے لوگ ہیں نا، سمجھ. یہ تم چھوڑو. نہیں جی، نہیں اب نہیں. چھوڑو نا. نہیں اب نہیں. چھوڑو. اب نہیں. چلو نا بس. ہماری طرف مت آؤ. نہ کرو بس، چلو. یہ اچھا نہیں ہوا ویسے. یہ پرچہ پھاڑ دو. ٹھیک ہے. چلو ایک منٹ سر. سر نیچے کریں. لو، میں نے سنوکر کھیلنا ہے. یہ لو، تم ہمارے محل میں آئے ہو، کبھی یہ نہ سمجھنا کہ خالی ہاتھ واپس چلے گئے. یہ لو ہماری خاندانی مالا. اس کا کیا کرنا ہے؟ ارے اسے گھر میں لے جا کے اپنی بیگم کو دو. وہ پہنیں گی اور زمانہ انہیں دیکھے گا. بھائی جان، ہاں جی. یہ نہیں چلتا یہاں پہ. ارے اصلی موتی ہیں یہ. اچھا جی، زندگی بن جائے گی آپ کی. شکریہ جی. آداب. یہ ہوئی نا آداب والی بات. چلو جی. تسلیم. ہاں، بندے بڑھا دو، 2-4 اور بار کھڑے کرو. چلو. تمیز سے بات کر، میں ناسوں میں نیزہ تون دوں گا. یہ تو تمیز سے بات کر رہے ہیں. یہ کیسے بات کر رہے ہیں؟ بندے کیسے رکھے ہوئے لوگوں نے؟ یہ دربار ہے نا، یہ شہر میں گھومتے رہتے، باتیں سیکھ گئے کچھ. چلو جی، آپ آتے رہنا، آپ اچھے آدمی ہیں. فکر نہ کرو جی. چاہیے. شہزادہ سلیم، کہاں رہ گئے تھے؟ ہم اس ڈریس میں پھنس گئے تھے. جاؤ باہر جا کر کے پہرے دو اور کسی کو آلتو فالتو کا اندر بتانے دیا کرو. جو حکم عالی جا. چلو. شہزادہ سلیم، ایک خوشی کی خبر. خوشی کی خبر؟ ہاں جی. شادی کے بغیر؟
نہیں وہ خبر نہیں، آپ کی فلم لگی ہے خورشید سینما میں. کون سا سینما، کون فلم؟ ہم تو کچھ سمجھ نہیں رہے ہیں. انارکلی. انارکلی؟ ہم؟ یہ کون ہے؟ کس نے ہماری محبت کے نام کے اوپر یہ مذاق کیا ہے؟ صاحب عالم یہ کون ہے؟ اس طریقے سے پوچھو گے تو ہم تمہاری گردن اتار دیں گے. بعد اب ہو کے پوچھو کہ یہ کون ہے. کون ہے؟ تمہارے لہجے میں ایک عیاشی. بعد اب ہو جاؤ. کون ہے؟ اس طرح پوچھو گے تو ہم چوکیداروں کو بلا لیں گے. بہرحال یہ میں آپ کے لیے اخبار لایا ہوں، آپ اگر تعارف کروا دے تو اچھا رہتا. یہ گائیڈ ہے، گائیڈ میاں. اچھا. انہیں شاہی گائیڈ کا خطاب دیا ہے ابا حضور نے. میرے بارے میں نہ بتائیں نا. یہ کون ہے؟ یہ ہماری آبرو ہے. آبرو؟ اس خاندان کی، اس محل کی زینت ہے. کون ہے یہ؟ یہ اکبر اعظم کی نور نظر ہیں اور ہمارے دل میں رہتی ہیں. انارکلی. انارکلی وہی والی. ستا ہوں اپنے پیارے کی. تم یہ مت کہا کرو، تم کہا کرو خطا ہوں اپنے والدین. بہرحال میں باری ہوں، جو بھی آئے گا میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اب تم ہی ہمارے تمام انتظامی امور کو سنبھالو. شکریہ. میں تم پر اعتماد کرتا ہوں. شکریہ. اور تمہیں شاہی دولت سے مالا مال کرتا ہوں. جاؤ، فیروز پور والا بنگلہ تمہارا ہوا. صاحب عالم کون ہے؟ شہزادہ سلیم، یہاں پہ کیسے کیسے لوگ آ رہے ہیں؟ ہم تو خود حیران ہیں. ہم انسانی پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں. یہ ویرائٹی ہے. ہمارے دور میں اتنے بشکل آدمی نہیں تھے. ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ آپ کے لیے حکم نہیں، التجا ہے کہ کبھی سلیم کی طرف محبت بھری نظروں سے دیکھے گا ضرور. سلیم آپ کی ایک نگاہ کرم کا منتظر رہے گا. یہ حسن کی نظر ہم پہ پڑے گی تو شاید ہم میں بھی بہار آ جائے. جنگیں لڑ لڑ کے تھک گئے ہیں، آپ ذہنی سکون چاہتے ہیں. میری نظریں ہیں تلوار، کس کا دل ہے روکے بار، توبہ توبہ استغفار. آؤ آؤ بلبل، کیسی ہو؟ ترگٹ ترگٹ ترگٹتا ترگٹتا ترگٹتا. واہ. ٹل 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 ٹا ٹڑی ٹا ٹک ٹک جک ٹک ٹک جک ٹک ٹک جک ٹک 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 جک ٹک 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 ٹڑی ٹا ٹک ٹک جک جک ٹک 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 ٹک. ہم تمہاری تنخواہ میں 4 اشرفیوں کا اضافہ کرتے ہیں. حضور مجھے آپ سے شکایت ہے. کیوں؟ بس شکایت ہو گئی ہے. جب سے آپ ادھر آئے ہیں آپ کی نظروں میں میرے لیے وہ پیار نہیں رہا. مصروف ہی بہت رہے بلبل. آج سے ہم تم دونوں کو انارکلی کی خدمت کے لیے وقف کرتے ہیں. اوہ حضور آپ کے لیے شاہی کھانے کا بندوبست ہو گیا ہے. آپ آئیں، کھانا نوش فرمائیں. آئیں. آئیں. آؤ نا. حضور والا، دروغہ زندان بازیابی کی اجازت چاہتا ہے. دروغہ زندان کو حاضر کیا جائے. ہم اس کے اوپر بہت غصے میں ہیں، ناراض ہیں. دروغہ زندان حاضر ہو. دروغہ زندان دروازے میں پھنس گیا. دروغہ زندان کو لات ماری جائے. دروغہ زندان حاضر ہو. حضور والا کہاں رہ گئے تھے تم؟ تمہاری وجہ سے ہمیں اتنی شرمندگی ہوئی ہے. تم شاہی دنگل میں بھی 8ویں نمبر پہ آئے اور کل سے غائب ہو. کہاں تھے تم؟ حضور والا ہم باہر گھومنے کے لیے نکلے، ہمیں پولیس نے پکڑ لیا. پولیس کیا ہوتی ہے؟ حضور والا جس ایریے میں ہمارا یہ محل ہے وہاں کے چوکدار. چوکدار؟ ہاں، ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا اور تھانے لے گئے. تھانہ کیا ہوتا ہے؟
جس طرح ہمارا زندان ہوتا ہے ان کا کھانا ہوتا ہے. قید خانہ. قید خانہ. لیکن ہمارے پاس وہ چھتر نہیں ہوتا. کیا نہیں ہوتا؟ چھتر. چھتر. حضور آپ کو چھتر کا نہیں پتا؟ نہیں. قریب رکھتے اس لیے کہ تم ہمارے بچپن کے دوست بھی ہو، لیکن اس گستاخی کا یہ مطلب نہیں کہ تم ہمیں قید خانے لے جاؤ. حضور ہم تو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا زیادتی کی گئی. تفصیل سے بیان کی جائے. ہمیں تھانے لے گئے. ہم باخوشی گئے. ہم نے کہا شاید کسی کا محل ہے، کوئی ادھر لیٹا ہے کوئی ادھر لیٹا ہے. میرے جاتے ہی کہنے لگے آؤ بادشاہ. ہم سمجھے ہمیں عزت دی جا رہی ہے. اچانک ایک اندھا سپاہی آیا. اندھا سپاہی جس کی بینائی نہیں تھی. حضور اس نے مجھے ڈھونڈ کے مارا. حضور اس کے بعد ایک اور سپاہی کی باری لگائی گئی کہ اب تمہاری باری ہے. میں نے اس سپاہی سے پوچھا آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ کہنے لگا میں پنکچر لگاتا ہوں. پنکچر کیا ہوتا ہے؟ حضور یہاں ایک گھوڑوں کی طرح گاڑیاں چلتی ہیں جس کے ٹائر ہوتے ہیں، اس پہ پنکچر لگایا جاتا ہے. بس اس سپاہی نے پہلے مجھے ریتی سے ملا، پھر مجھ پہ لوشن لگایا. لوشن؟ گلشن کی بہن. لوشن لگا کے مجھے پانی میں ڈبا کے کہتا ہے بچے اور بلبلے کاٹنا. حضور ہم نے ہر کسی کو کہا. ہم یہاں کی زبان بھی سیکھ گئے اتنی جلدی کوتوال؟ 2 دن سے حضور ان کے ساتھ پھر رہا ہوں. میں جہاں جاؤں میں نے کہا میرا تعلق شاہی خاندان سے ہے. مجھے پولیس والے پکڑ کے لاہور لے گئے. شاہی محلے. شاہی محلہ کیا ہے؟ حضور اگر آپ جائیں گے تو آپ کو اپنے کافی واقف نظر آئیں گے. کس جگہ کو کہتے ہیں؟ کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، کوئی ادارہ ہے، کیا ہے؟ میرا خیال ہے ادارہ ہی ہے، کیونکہ 2-3 کلرک میرے پیچھے آئے تھے. لیکن یہ شاہی محلہ ہے کہاں؟ حضور شاہی مسجد کے بالکل پیچھے. تو اب تک کسی کی یہ جرت کیوں نہیں ہوئی کہ وہ شاہی محلہ شاہی مسجد کے پیچھے سے ہٹا دیا جائے تاکہ وہ محلے کے لوگ مسجد کے نمازی نہ چرا سکے؟ حضور ایسی کوشش آپ بھی نہ کیجئے گا. کیوں؟ ورنہ آپ بھی رگڑے جائیں گے. حضور میں نے ایک سے کہا کہ میرا تعلق شاہی خاندان سے ہے. انہوں نے کہا قسم کھاؤ. میں نے قسم کھائی. مجھے قسم ہے اپنے خون کی. تمہاری رگوں میں بھی ہمارا ہی خون ہے، گھبراؤ مت. حضور میرا باہر نکلنے پہ پابندی لگا دے. میں نے باہر نہیں جانا. بچے مجھے چھیڑتے ہیں، میرے پیٹ پہ آ کے یوں کرتے تھے یہ کیا ہے. حضور میں تو بتا کے تھک گیا ہوں کہ اسے پیٹ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں، اس طرح کی چیزوں پہ تو ہم گندم رکھتے ہیں. ہمیں افسوس ہے کہ ہم تمہاری صحیح طریقے سے دیکھ بھال نہیں کر سکے. اے زندان کوتوال. جی حضور. تمہارے ساتھ جن لوگوں نے زیادتی کی ہے اس کا ازالہ ہوگا. بالکل حضور. ہم دیکھ لیں گے اسے سب کچھ ہے. جاؤ چوکیدار، اور اب کسی بھی قسم کے آدمی کو اندر بتانے دینا. جاؤ جاؤ. اچھا بھائی جاؤ. جا رہا ہوں. تم بھی جاؤ. کیا مجھے ڈرا رہے ہو گستاخ؟ حضور کاروں میں بیٹھ جاؤ. آج ہم تمہیں قربت عطا کر رہے ہیں. حضور وہ کہاں ہے؟ کون؟ ملکہ عالیہ. وہ اندر ناشتہ تیار کر رہے ہیں. کاش ہماری قسمت میں ان کے ساتھ ناشتہ کرنا لکھا ہو. جاؤ جا کر کے ملکہ عالیہ کے ساتھ ناشتہ کر لو. کہنا سلیم نے کہا. جاؤ. حضور اجازت ہے؟ اجازت ہے. جاؤ. وہ بھی تمہاری ماں کی طرح ہیں، تم ان کے بیٹے کی طرح ہو. جاؤ جا کر کے ناشتہ کرو. جاؤ. اور اپنی نگاہوں کو صاف رکھیا کرو، ورنہ ہم تمہاری نگاہوں میں سیخے پرو دیں گے. نہیں للہ ایسا غضب نہ کیجیے. جاؤ. محل کا نقصان بھی ہو سکتا. نہیں جو حضور
गुस्ताखी माफ। मैं आइंदा मैंने मलका आलिया की तरफ मेरी नजरों से देखा, मुझे माफ किया जाए। आइंदा हम सिर्फ अनारकली को देखेंगे। बात सुनो जी हुजूर। कोतवाल, अब हम एक पैगाम भेजना चाहते हैं दमिश्क की हुकूमत को, जी हुजूर। यमन के बादशाह को। क्या कहना है हुजूर? तुम इतनी दूर कैसे जाओगे, इसके लिए हमने इंतजाम कर लिया है। तुम्हें तोप के अंदर रख के तोप दाग दी जाएगी ताकि तुम वहां आराम से पहुंच जाओ। जाओ, जाकर के सफर की तैयारी शुरू करो। शुक्रिया हुजूर। ला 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 ला। इन लोगों को शाही आदाब का भी ख्याल नहीं है। ये सब हम भी कर सकते हैं, लेकिन हम बंधे हुए हैं। कनीज आदाब बचा लाती हैं। कनीज, कौन हो तुम? हमने तुम्हें पहचाना नहीं। शहजादा सलीम, मैं दिलाराम हूँ। दिलाराम, तुम्हारे पैगाम हमें पहुंचाता रहा है घनश्याम। तुम दिलाराम हो ना? हाँ रक्स करती हो? हाँ। हाँ नहीं, जी कहते हैं। हम शहजादे हैं कि तुम्हारे क्लास में नहीं पढ़ते रहे हैं। शहजादा सलीम, आपको नहीं पता, आप तो मेरे ख्वाबों के शहजादे हैं। ख्वाबों के है ना, हकीकत के तो नहीं। तुम रक्स करती हो? जी जी आलम पना कहो। जी आलम पना। तुम इतनी घबराई भी क्यों हो? क्या पहली मर्तबा किसी शहजादे से बात कर रही हो? नहीं शहजादा सलीम। हमसे पूछो, हम क्यों घबराए हुए? आप क्यों घबराए हुए? हमने अब्बा हुजूर का पजामा पहन लिया और हम चक्कर में हैं कि कहीं उनकी नजर ना पड़ जाए। शहजादा सलीम, हाँ, हम आप पे जान छिड़कते हैं। हम आप पे फूल की पत्तियां छिड़केंगे, इत्र छिड़केंगे। जो हमें एक बार वफा करे, हम उसमें अपनी जिंदगी निछावर कर देते हैं। कहो क्या चाहिए, मांगो क्या चाहिए, बोलो। जो हमारे पास है सब कुछ तुम्हें अता कर देंगे। आप है? अपना आप तो हम किसी को दे चुके हैं। किसको? अनारकली को। अनारकली को? अनारकली को हम अपना दिल दे चुके हैं दिलाराम। तुम लेट हो गई। ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा हो चुका है। नहीं शहजादा सलीम, हम आपको पाकर ही रहेंगे। आप हमें पाकर रहेंगे और हम आपको खोकर रहेंगे। ये क्या कह रहे हैं आप शहजादा सलीम? मेरा दिल टूट जाएगा। अपने दिल को मत तोड़ो, अकल का दामन हाथ से मत छोड़ो। दिल वही करता है जो उसकी किस्मत के अंदर फैसला होता है। आप मेरी किस्मत में हैं। नहीं हूं। आप हैं। नहीं, मैं प्यार हूं किसी और का, मुझे सोचता कोई और है। मैं ख्याल हूं किसी और का, मुझे सोचता कोई और है। आप ये क्या कह रहे हैं शहजादा सलीम? मैं किसी की दस्त दुआ में हूं तो किसी की लफ्ज़ तलब में हूं। मैं प्यार हूं किसी और का, मुझे चाहता कोई और है। जिले सुभानी, मेरा क्या होगा? हम तुम्हारी शादी शाही हबशी से करा देंगे। क्या कह रहे हैं आप? शाही हबशी बड़े अच्छे नक्शो निगार का, यमन का रहने वाला। ये आप गलत कर रहे हैं। हम तुम्हारे बारे में आप सोच भी नहीं सकते, ये गुनाह होगा। क्यों जिले सुभानी? इसलिए कि तुम किसी की अमानत हो, हबशी की अमानत हो। ये आपका फैसला है। मेरा फैसला बस यही है कि हम आपके हैं। आप इतना हमें मजबूर ना करें कि हम अनारकली के साथ दोगलापन कर जाएं। आप हमें बहकाने की कोशिश कर रही हैं और हम बच्चे हैं, हम बहक जाएंगे। और हम बहक गए तो फिर हम वापस नहीं आएंगे। फिर हम बहुत आगे निकल जाएंगे और इस काम के माहिर बन जाएंगे। मुझे यकीन है आप हमसे बहुत प्यार करते हैं। आपने कैसे समझा? बस कैसे? आपकी आंखें बता रही हैं। हमारी आंखें कह रही हैं शब रात का फसाना। कभी कहा ना किसी से तेरे फसाने को, ना जाने कैसे खबर हो गई जमाने को। हम तो चुपचाप गए थे मिलने। अच्छा, तो हमारी आंखों से तुम्हें कोई पैगाम मिला है? हाँ। उस पैगाम को अपने पास रखो, वो गलत पैगाम है। ये आपका आखिरी फैसला जिले सुभानी? नहीं, आखिरी तो नहीं है, तकरीबन आखिरी। हम तुम्हें मायूस भी नहीं करना चाहते। ठीक है, हम आपके फैसले का इंतजार करेंगे। और हाँ, अगर हमने आपको ना पाया तो हम इस दुनिया को छोड़ के चले जाएंगे। प्लीज, जहां भी जाना मुझे पता दे के जाना, हम तुम तक पहुंचने की कोशिश करेंगे। तस्लीम, हर औरत चाहती है शहजादे से शादी हो जाए। अब शहजादे तेरे फालतू तो नहीं है?
इतनी औरतों से मैं कैसे शादी कर सकता हूँ? ये तो मेरे लिए उलझन का बाइस हो जाएगा। बाअदब, बामुलाहिजा होशियार, निगाहे रूबरू, सुल्ताने हिंद, अकबर आजम और मलका आलिया तशरीफ लाते हैं। जिले सुभानी, अंधेरा बढ़ता जा रहा है, हम क्या जलाएंगे? हाँ, मेरा ख्याल है एक कुर्सी जला लेते, रात तो गुजर जाएगी। आप मेरी कुर्सी के पीछे क्यों पड़ गए हैं? जिले सुबानी, यार फिसाद की जड़ ये कुर्सी है। अगर कुर्सियां जला दी जाएं तो हविस की आग खत्म हो सकती है, कुर्सियां जला दी जाएं तो तकब्बुर खत्म हो सकता है, कुर्सियां जला दी जाएं तो गरूर खत्म हो सकता है, कुर्सियां जला दी जाएं। अगर कुर्सी जला दोगे तो हम कहाँ बैठेंगे? मैं आपके लिए पठरे का इंतजाम करूँ। आप फर्श पे बैठे जिले सुबानी। फर्श पर हम कैसे बैठेंगे? शाही रवायात। शाही रिवायात का पीछा छोड़ दीजिए जिले सुबानी, प्लीज। शेखू, ये तुम्हें क्या हो गया है? ये तुम किस किस्म की बातें करने लगे हो? हम 2-3 दफा बाहर गए, 1-2 लफ्ज सीख लिए और क्या किया हमने? आप तो हमें बाहर भी नहीं निकलने देती अम्मी जान। बिल्कुल बाहर मत जाना, बाहर की दुनिया का कोई पता नहीं है शेखू, हमारा दिल घबराता रहता है। बस ठीक है, आज के बाद फरमान जारी किया जाता है कि शेखू महल से बाहर नहीं जाएगा। शेखू महल से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है? शेखू महल से बाहर नहीं जाएगा तो फिर कहाँ जाएगा? बताइए, जवाब दीजिए। हम नहीं जानते मेरी जान, लेकिन बस आप महल से बाहर मत जाइएगा, आपको आपकी माँ की कसम है। ओफ, कितनी बड़ी कसम दे दी है अम्मी जान। शेखू, अब्बा जान, हम वादा करते हैं कि हम बाहर नहीं जाएंगे। ठीक है, शेखू, लेकिन रात गुजारने का इंतजाम कैसे होगा? अंधेरे कैसे दूर हो? हाँ ये तो मसला है, हम यही तो बात कर रहे हैं। अंधेरा बढ़ता जा रहा है, क्या हो कि रोशनी हो? बाहर तो 70 रोशनी है, बाहर अजीब गरीब गाड़ियां भी चलती है बजान। किस किस्म की? आप जाके देखे तो सही, उसमें से आवाज निकलती है, पे पे, ये आवाज है। जिले सुभानी, उन्होंने गाड़ी में क्या रखा हुआ होगा? हमें नहीं मालूम। मेरा ख्याल है मिट्ठू बैठा है उनकी गाड़ी में। यही हमारी रियाया है, हम अपनी रवायात बरकरार रखेंगे। गाइड आ गया। आदाब बादशाह सलामत। बादशाह सलामत, जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। कहो। वो कौन है? आपकी माँ है। ये हमारी माँ है, उसी तरह तुम्हारी माँ है, ए बेनूर चेहरे वाले इंसान। आदाब मलका आलिया। रियाया की माँ है मलका आलिया। जी कहो। बादशाह सलामत, हमने आपका रात गुजारने का प्रोग्राम बना दिया है। कैसे? हमने सोचा है कि आपके महल में केबिल लगवा दिया जाए। केबिल? ये क्या होता है? ये क्या है? ये सब कुछ क्या है? कीचड़ के मुंह वाले, ये सब क्या है? शहजादा सलीम, आपको घर बैठे सारी मालूमात मिलती रहेगी उसके जरिए। हाँ जी, इंटरटेनमेंट है वो। क्या है? पता नहीं, एंटरटेनमेंट। हाँ हाँ, तफरी तफरी फ्री। हाँ जी, केबिल वाले को मैं साथ लाया, अगर कहो तो बुलवा लें। आप बुलवा लें और हमें बताया जाए कि वो क्या है। शेखू, हाँ, केबिल के जरिए कहीं हमारे महल में साजिश न हो रही हो। हाँ, ये केबिल की सुरंग का नाम तो नहीं? नहीं नहीं, आप देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। आप उसे भेजे। भेजे। केबिल वाले को हाजिर किया जाए, केबल वाले को हाजिर किया जाए, केबिल वाला हाजिर हो। यार जल्दी जल्दी मुझे वो जगह बताओ जहाँ पे मैंने केबल फिट करनी है। पहले आदाब करो, वो अकबर बादशाह खड़े हैं। क्या करूं? आदाब। हेलो, ओडू जुडू। इन्हें रोको गाइड। ये शाही हाथ है, हर एक से मिलाकर नहीं सकते हम। अरे वो अंग्रेजी नहीं जानते, आदाब करो खाली। वो अकबर बादशाह, ये शहजादा सलीम है। कौन बादशाह है? वो सेंटर वाले। वो तो किसी मजार का कवाल लगता है मुझे। मुस्ताफ, तुम्हें मालूम नहीं कि तुम्हें किस किस मुकाम पे नेज़े मारे जाएंगे। हमारी फौज हर लम्हा तैयार रहती है। ये वो बच्चे हैं जो हमारे इशारे के मुंतजिर हैं। यार तुम लोग तो रंगीन जल्लाद हो यार।
खबरदार, अगर तुमने अब्बाजान की शान में कोई गुस्ताखी की, हम मर गए हैं क्या? ये आपके अब्बू हैं? हम जिले सुबहानी हैं, हद अदब। ये कौन सी जुबान बोल रहा है यार ये? अरे यार ये शाही जबान है यार। तुम लोगों को इस जबान का क्या पता, क्योंकि तुम्हारे अंदर तो कोई अदब रहा ही नहीं। तुम्हारे अंदर ना माँ का अदब है, ना बाप का अदब है, ना तुम लोगों को बातचीत करने का अदब है, न जाने कहाँ से तुमने अदब सीखा। रहे अदब कर तुमने बेड़ा गर्क कर दिया है। अपने माँ बाप की तर्जीह नहीं करोगे, उनकी ताज़ीम नहीं करोगे, तो इज्जत कहाँ से मिलेगी तुम्हें? यार ये मुझे तमीज़ें ना सिखाओ, मुझे बताओ मैंने और केबल कहाँ पे फिट करनी है, और तुमको पता ही नहीं है मैं कितनी केबल, मैं केबल देने में बड़ा मशहूर हूँ। मैं आपको पता है 100 चैनल होते हैं, 100 चैनल। वो क्या होते हैं? उसको चैनल का नहीं बताओ। ये कौन है यार? ये कौन से कबल मसीह का बंदा है यार? कबले मसीह के बच्चे, तुमने क्या हमें फिरौन के साथ शतरंज खेलते हुए देखा है? शहजादा सलीम है वो। उस्ताद। अच्छा आप शहजादे सलीम हैं? जी हाँ, हम शहजादे सलीम है। ये हमारे वालिद अकबर बादशाह और हमारी माँ है वो मलका आलिया जोधा बाई। अच्छा शहजादे केबल फिर कितने फिट करिए? बेअदब जलील इंसान, तुम्हारी ये तमीज की आदाब, तुम्हारे तमीज बाप बड़ी के ऊपर तुमने हाथ उठाया, हमें जुर्रत की टच करने की। हमारे माँ बाप ने हमें गोदो नहीं खिलाया डर के मारे कि कहीं हमें गुस्सा ना आ जाए। शेखू, इसके हाथ से ये हंटर पकड़कर इसी को मारा जाए। ये हंटर नहीं है जनाब, ये केबल है, केबल। आपको पता ही नहीं, केबल है, 100 चैनल आते हैं। आप 12 बजे से पहले जरा जम के देखें, 12 बजे के बाद खुल के देखें। क्या गुफ्तगू कर रहा है? खुल के देखें, जम के देखें? वो सारा सियासी प्रोग्राम आता है ना उस पे। हाँ, MTV वी चैनल, एंजॉय। अल्लाह की कसम मैं जब भी चैनल देखता हूँ निकरे। यार क्या होता है? फुटबॉल का मैच आता है यार। अम्मी हुजूर आप अंदर तशरीफ ले जाएं, ये नंग पने पे उतर आया। जिले सुबहानी, हमें इजाजत दी जाए। इजाजत? आदाब। ये क्या हो रहा है? तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हारे सामने औरतें रहें। नहीं मैं वो बात नहीं कर रहा। आपने केबल लगवानी, आपने तो बिजली नहीं लगवाई अभी तक आप इस फ्यूज बल्ब पे गुजारा कर रहे हैं। नहीं वो बिजली का इंतजाम मैंने करवा दिया सारा, तुम सिर्फ केबल फिट करो। साहिब आलम केबल कहाँ से लगवानी है ये बता दीजिए। ये तुम बेहतर जानते हो, हमें तो यही नहीं पता कि ये चीज क्या है। चीज क्या है यार? ये कौन है यार? ये वो नहीं होती पुतलियां जिन्हें पीछे कोई निचार आता है, ठक्का ठहीं ठक्का ठहीं ठक्का ठहीं ठक्का ठहीं ठक्का ठहीं। बेइल्म इंसान, हम सब पुतलियां हैं। नचाने वाला जो ऊपर है, सबकी जोड़ियां उसके हाथ में है। वो नचा रहा है, वो दिखा रहा है तमाशा दुनिया को, सबको। वैसे बातें आप बड़ी जहानत की करते हैं। कपड़े आपने तवाइफों वाले पहने हुए हैं। इसका जवाब हमारे पास बहुत अच्छा है। हम अगर ये कह दें कि तुम्हारी वालदा उतार के गई थी, लेकिन हम ऐसा नहीं कहेंगे क्योंकि हम अदब और मलूज़ अदब रखते हैं। बातचीत के अंदर एक ध्यान रखते हैं। लेकिन ये कपड़े ये कहाँ से पकड़ के लाए हो यार? ये हमें पकड़ के नहीं लाया, हम तो कुत्ते हैं। सर मैं क्यों इसको यहाँ नीचे लिटा के इसके ऊपर नेजाबाजी की जाए। नहीं नेजाबाजी की जाए। हमें नेजा दो, ये लीजिए, ये पकड़ो, हमें नेजा दो। हम नेजा इसकी नाकों से निकालेंगे और उल्टे हाथ पे इसके कान की तरफ मुड़ जाएंगे। सजा दी जाए। सर मैंने आपको देखा हुआ है, आप भी चैनल में आते हैं, नेशनल ज्योग्राफिक में, और हम वहां पर सुअर मारते हैं। सर ये आपके साथ जो खड़ा है ये भी आता है, हर 5 मिनट बाद चूहा पकड़ता है। यार तुम्हें जिस काम के लिए लाया वो काम करो। तो केबल लगवाओ ना। तुम्हें जितनी मराद दी थी सब वापस लेते हैं। क्यों बात? और हमारा लिबास उतार के जाना। क्या हो गया शहजाद सलीम? इसलिए कि ये बकवास कर रहा है ये शख्स। ये बस समझा नहीं है, आपको पहचाना नहीं है। आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें बताता हूँ केबल कहाँ लगवानी है। चलो मुझे बताओ, लेकिन एक सवाल का जवाब दे सरकार। और सवाल का जवाब देने की हमारी क्या तुम्हारी मजाल के, हमसे जवाब पूछो। नहीं ये आप नीचे खड़े हैं, ये लंडी कोतल क्यों बिठाए हुए हैं? इस गुस्ताख को ले जाओ और इसे पानी में होते दो। चलो। ओए ये मुझे क्या होते देगा? इसका तो अपना सर्कट छाट है।
शेखू ये क्या हो रहा है? हम पता नहीं किस जगह पर आ गए हैं, हमें अभी तक यही नहीं पता चल रहा है। केबल आ गई है। शेखू ये क्या चीज है जो हाथ में उठा रखी है? शहजादा आलम ये कुछ नक्शे हैं। नक्शे नहीं है बेटे, ये अखबार है। अखबार क्या होती है? अखबार खबरें, इत्तला, मनादी जो हमारे दौर के अंदर ढोल पीट के की जाती है, यहाँ छाप के की जाती है। हमने अपने उस्ताद से उर्दू जबान भी सीखी है, फारसी भी सीखी है, बहुत हो, हम पढ़ सकते हैं। सुनाओ। सियासी खबरें हैं कुछ। अच्छा, तो इस मुल्क का नाम वाकई में पाकिस्तान है। पाकिस्तान में सियासत बढ़ती जा रही है। हर शख्स सियासत के बारे में सोचता है। कोई किसी के घर शाम को चाय पी ले तो बाहर निकल के कहता, देखा कैसी सियासत से चाय पी। कल लोगों ने फरिश्तों के साथ सियासत करी, मुर्दे की जगह पुतला दबा दिया और फिर हंसने लगे कि अब फरिश्ता इससे क्या पूछेगा। टेंशन देते हैं, टेंशन लिखा हुआ, टेंशन देते, टेंशन। ये क्या होती है टेंशन? पता नहीं क्या होती है, शायद कोई दवाई है। बड़ी बड़ी अच्छी खबरें हैं, तिजारती खबरें भी हैं। सुनाओ। पता नहीं क्या भाव लिखे हुए हैं। ये भाव है। कैसे? कीमत है। किसकी? ये सियासतदानों की है। पता नहीं, हम कुछ इसके बारे में कह नहीं पा रहे, समझ नहीं पा रहे। समझ जाएंगे तो आपको पूरा बताएंगे। शहजादा सलीम, वो केबल वाला केबल लगा रहा है, मैं जरा बाहर का राउंड लगा कर आता हूँ। आ रहा बस। ये अच्छा है, अच्छा है अगर ये इंसान होता। बहुत खूब। अच्छा, कल मिलेंगे जुआन। ये क्या हो रहा है? हम तो कहते हैं अब्बा जान, जो कुछ भी हो रहा है उसे तमाशा समझ के देखते रहिए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता, फिर आप ऊंट पे बैठ के कहीं रेगिस्तान में निकल जाइए। क्या कह रहे हो शेखू? जिले सुभानी जी, हमारा चाय पीने को दिल कर रहा है जानी। क्या करें हम? अब हम चाय का इंतजाम करेंगे। मैं अभी 5 मिनट में घोड़े पे जाता हूँ, कीनिया से पत्ती लेके आता हूँ। शेखू, कीनिया हमारे करीबी तो बगल में तो था पहले। तुम बाहर कहीं नहीं जाओगे। बात यह है जिले सुभानी के दूध खत्म हुआ है। अरे मलका आलिया, आपको फिक्र करने की जरूरत ही नहीं, दूध वाला हम अपने साथ लाए हैं। बादशाह सलामत। वो कौन है? वो शक्ल से तो तुम्हारे इलाके की लग रही है। हमारी कनीज है गुस्ताख। अच्छा, कनीज। औरतों के बारे में बार बार मत पूछो, हमें ज़हनी तकलीफ होती है, क्योंकि हमारा ये काम हमारा है। साहिब आलम, दूध वाला अगर आप चाहें तो अंदर आने की इजाजत मांग रहा है। हाजिर किया जाए। ठहर जाओ। क्यों? हमें जाने दो, चलो। दूध वाले को बुलाया जाए। दूध वाला हाजिर हो। दूध वाले हाजिर हो जाओ। आके नवा ना, मैं प्योला नौकर हो जाओ। तुम तो कह रहे थे इधर कोई किराएदार आया, मुझे पता नहीं किधर ले आया तू। जाहिल आदमी किराएदार नहीं है। एक तरफ खड़ा करो, इधर आ जाओ। तुम्हें मालूम नहीं है कि तुम कहाँ आ गए हो? ये क्या पहना है हो जो सिला हुआ ही नहीं है? ये हमारा लिबास है, हमारे लिबास के बारे में कोई बात ना करें। दूध लें अपना, बस छोड़ें। शहजादा सलीम, कौन है ये शख्स जो इस तरह बात कर रहा है? ये दूध वाला है जी। दूध वाले? हाँ, गुस्ताख, तुम्हारी ये मजाल। कितनी भैंसे हैं तुम्हारे पास? यार ये कौन लोग हैं? ऐसे लोग इंडिया की फिल्मों में होते हैं, भगवान छुट्टियां से आए ने। ये क्या बकवास कर रहे हो? क्या बदतमीजी नेज़े वाले। यस, अगर अब तुमने कोई गलत बात करी तो नेज़ा तुम्हारे जिस्म के आर पार होगा। वो ठीक है, मगर भाई बात सीधी करे ना। आप ये तो ना कहना पैसे कितनी है, पैसे जितनी भी है। हम पूछ रहे हैं तादाद बताओ कितनी है। क्यों, आप टैक्स वाले हैं? 100 भैंसे हैं हमारी। इसकी भैंसे खरीद के मार दी जाए। हाँ, भैंसे मार दी जाए। भैंसे चल बे। क्यों मार दी जाए? खरीद के मार दी जाए। हाँ, पैसे दें तो मार दें। ठहरो। क्यों ठहरो? तुम्हें शाही महल में हमने जगह दी जी। ये क्या बकवास कर रहा है? हम सामने बैठे हैं, कौन है ये? इसे बताओ कि हम कौन है? तो बादशाह सलामत, आप अपनी बकवास बंद करेंगे तो मैं कुछ कहूँ।
टोपी उतारो, टोपी उतारो, टोपी उतारो, मारो उसके सर पे थाप, शाही लुट मारो मारो उसकी सजा दो। साहिब आलम जान की अमान, इसको ऐसे पीछे इसके कोड़े मारो, मारो डंडे, मारो साहिब आलम, सजा दो, सजा दो। अरे बाप की शान में ये गुस्ताखी फिर कैसे हुआ? आलम पना, ये नेजा टेढ़ा हो गया मेरा। लाओ इसे सीधा करके लाओ, हंसो मत, चलो क्या दफा हो जाओ। इनसे शाही रुतबा वापस ले लिया जाए। उनसे शाही रुतबा वापस लिया जाता है। शाही रुतबा वापस लिया जाता माफी है। साहिब आलम, माफी माफी दे दे साहिब आलम, साहिब आलम माफी दे दे, गलती हो गई। ठीक है, हमारा इंसाफ भी सुनो, तुमने माफी मांगी, हमने माफ किया। शुक्रिया, मैं उसे समझाता हूँ। अबे ये असली बादशाह है। चल झूठ ना बोल, ये बादशाह किधर से आया? ऐसे बकवास नहीं करो। दूध लो तो छोड़ो, किधर है बादशाह? झूठ बोलते हो मेरे साथ। तो ये कौन है, तेरा बाप है क्या? और यार बादशाह किधर आ गया? बादशाह को तो ये कितना झूठा आदमी है जी, झूठ क्यों बोल रहा है? तो तुम्हें झूठ नजर आ रहा है? तुम्हें झूठ नजर आ रहा है? ये झूठ है, झूठ। समझ लो कि अभी हमारे पास तलवार नहीं है, वरना तुम्हारी गर्दन उड़ा देते। अब भाईजान आप सच्चे हैं, ये झूठा है। ये मेरा बाप है, बाप है मेरा बाप है वो। शहजादा आलम, आपको मेरे मुंह पे और ये आपका बाप है? ये नहीं, ये मेरे मैं तो इसका कह रहा हूँ। इसमें ऐसे तप रहे हो आप? एक बात सुनो जी, तुम लोग मुझे मुतनाज़ा न बनाओ। ओए मेरी बात सुनो, झूठ मत बोलो। अरे झूठ का, मैं सच बोल रहा हूँ भाई, बिल्कुल सच बोला, मैंने कभी झूठ नहीं बोला। हाँ, तूने कभी झूठ नहीं बोला, वो तो तेरे चेहरे का नूर ही बता रहा है। तुम्हें रोजाना यहाँ दूध पहुँचाना है जी। शाही खजाने से तुम्हें अशरफियाँ मिलती रहेंगी। अरे हम तो ऐसे लोग हैं जो गां के दूध बेचते हैं। कैसे? ऐसे, ये दूध देखा है आपने मेरा? मैं आपको दूध भी दिखाता हूँ। ये बड़ी बात है, व्हाइट कलर में। वाह वाह, ये मेरा ख्याल है तुम अपनी भैंस का इलाज कराओ। लेना कितना है आप बताएं, मैं देता हूँ। इसमें से क्या लेंगे? बड़ी बड़ी रखा ही क्या है? दूध है, दूध। ये शाही महल है, हमें मनों के हिसाब से दूध चाहिए। दूध वाले, मनों के हिसाब से क्यों जी? हमारे यहाँ अफवाज भी है। मगर हम पे इल्जाम है कि तुम दूध में पानी मिलाते हो, मगर मैंने कभी दूध में पानी नहीं मिलाया। जब मिलाया पानी में दूध मिलाया। बहुत इस दिलचस्प बात पे कोई बेवकूफी हंसेगा। अगर पानी में तुम दूध मिलाओगे हाँ। तो हम दूध पत्ती किधर से पिएंगे? बादशाह सलामत, दूध पत्ती ना पियो, कुपी पियो, कुपी। ਤੁਹਾਨੂੰ होश आवे कि तुसी अपने ही कुछ संतलत खोली। कुपी क्या? कुपी क्या? शाही कावा, शाही कावा। जरूर लाना, 2 दिन से अम्मी कह रही हैं कि उन्हें शाही कहवा पीना है। हाँ। तो अम्मी को ना पिलाएं जी, इधर हमें फिर टून फिर सड़ने फिर रोला हो जाती है। हाँ। बादशाह सलामत। हमारा सर जकड़ा जा रहा है इस आदमी की वजह से। चलो उठाओ अपना सामान उठाओ और कल से दूध सप्लाई शुरू कर दो। कल से दूध ताजा दूध चाहिए इनको, असली। मैं तो कहता हूँ, मैं 2 मजे ना तो मुंह तक करा देना, आप ही मोक लेंगे उन्होंने। तुम यहाँ जानवर बांध दो। हाँ। जगह बहुत है महल में। हाँ। हम तुम्हें उसकी कीमत दे देंगे। बस ठीक है, जानवर मेरे पास हैं। हाँ। क्या हो? दूध वाले को जाने का रास्ता दिया जाए। कितना दूध चाहिए? बहुत बड़ा महल है, एक छिटांग दे जाना। हाँ। बादशाह सलामत। क्या है? अगर जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। कहो। एक सिगरेट ही दे दो यार। मजाक करते हैं, नोक झोंक के आदी हैं ये लोग। कहाँ ले आए हो शेखू तुम हमें? जिले सुभानी, लाए तो आप हैं, हम तो आपके साथ हैं, आपकी पार्टी के आदमी हैं। हमें क्या पता था कि यहाँ ये कुछ हमारे साथ होगा? जिले सुभानी, कहो। हमारे सर में बहुत दर्द हो रहा है। ये शाहिद तबीब कहाँ चला गया है? शायद तबीब बीमार है, हमने उसे कल अस्पताल दाखिल कराया। अस्पताल? हाँ, वो क्या कर रहा था? उसने यहाँ पानी पे, पता नहीं आगे पानी में क्या मसला है। क्या मसला है? पता नहीं, आंखों की बीमारी चल रही है। मेरे तो खुद सर में दर्द हो रहा है। शेखू, तुम अस्पताल गए थे? हाँ अम्मी जान, यहाँ एक अस्पताल नाम की चीज है जिसके ऊपर बहुत बड़ी बिल्डिंग है। अच्छा, जहाँ लोग तड़प रहे थे। कुछ सफेद कोट वाले उनसे कह रहे थे जाओ जाओ कहीं और जाके इलाज कराओ, और उनको लोग कह रहे थे डॉक्टर साहब, और वो इतना इतराते फिर रहे थे जैसे उन्हें कभी मौत नहीं आनी। वाकई? हाँ जी, कुछ गरीब लोग रो रहे थे हमें दवाइयाँ दिला दो, हमें दवाइयाँ। लोग उनको दवाइयाँ नहीं दिला रहे थे,
یہ کیسا انتظام ہے؟ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا. ہمیں تو کچھ سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہے ضلع سبحانی. یہ آپ نے کیسی دعا مانگی ہے؟ یہ ہم کہاں آ گئے؟ یہ ہم کس مصیبت میں پھنس گئے؟ وہاں پہ ہم نے عورتوں کو مردوں کو دیکھا وہ خون بیچ رہا ہے. خون؟ ایک آدمی ہم سے کہنے لگا گردہ خریدو گے؟ اگر یہاں پر لوگ گردہ بیچ رہے ہیں، خون بیچ رہے ہیں، ضمیر بیچ رہے ہیں، ایمان بیچ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے بہت بے روزگاری ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ دوائیاں نہیں مل رہی، رعایا کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا ہے، مگر افسوس ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہم تو کر سکتے ہیں. کیا؟ ہم تنگ کر سکتے ہیں. ہم نے سوچ لیا ہے کہ ہم پورے یہ شہر گھومیں گے، یہاں کی معلومات لیں گے اور یہاں کے لوگوں کو ہم چاہیں گے کہ ان کو حقیقت سے آگاہ کریں. تمہارا حق ہے. صحیح ہے. ہمارا تو سر میں درد ہو رہا ہے. ہمارے بھی سر آپ میں سر اتار کے رکھ دے. حضور ہمارا کمرہ بدلوا دیجئے. ابھی ہم اپنی کھڑکی میں کھڑے تھے، ایک بابا گزرا، کہتا کپی چھک سے. کون ہے؟ ہم نے دوسری مرتبہ یہ کپی کا لفظ سنا ہے. جوابداروں، جی حضور. کل تم کپی پی کے آنا، ہم دیکھیں گے اس سے ہوتا کیا. حضور یہ ظلم نہ کریں، ورنہ وہ ادھر ہوں گے تو وہ ادھر ہوں گے. ہے پھر پلاؤ یار. بس بند کرو. کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. میں آج پی کے آؤں، کیا ہو گیا؟ حد ادب، حد ادب بھائی، حد ادب. ہاں داروغہ. حضور ہمارا کچھ کریں. ہمارے ساتھ جو ہمسائے رہتے ہیں وہ عجیب سے ہیں. ان کا لڑکا رات تیار ہو کے مجھے کہنے لگا اوے آؤ پونڈی کر کے آئیں. یہ سب لفظ ہمارے لیے بالکل نئے ہیں ابا حضور. یہ بونڈی کیا ہوتی ہے؟ یہ بھی کر کے دیکھیں گے. مجھے لگتا ہے کوئی اچھی چیز ہے یہ. ہاں اس ملک میں اتنی عام ہے، ظاہر ہے کہ لوگوں اتنا استعمال کرتے ہیں، کوئی نہ کوئی چیز کی وجہ ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ ان کا قومی کھیل ہے یہ. جی ہاں حضور، جس کا فائنل میں کل کھیل رہا تھا تو آپ اوپر سے آ گئے تھے. بھئی ہمارے سر میں درد ہو رہا ہے اور ان چوبداروں کی آوازوں سے ہو رہا ہے. آپ جا کے آرام فرمائیں. ہاں آرام فرمائیں. آپ آرام فرمائیں. بس بھئی بس بس، بہت سر میں درد ہو گیا تمہاری آواز سے. کوئی شور نہیں مچائے گا. خبردار اگر کوئی بولا تو. چوکداروں. جی حضور. ابا حضور کے سامنے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو. سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے علی جان. خاموش نہ کرو. جاؤ جا کے ہمارے گھوڑے پہ کپڑا مارو. گھوڑے پہ. شہزادہ سلیم جی. آپ کا جو محل ہے اس کے کاغذات ہیں؟ محل کے کام. محل کے کاغذات ہیں؟ محل کے کاغذات کا کیا مطلب؟ محل کے کاغذات وہ کیا ہوتے؟ کاغذ ہوتے ہیں جیسے مکان کے کاغذ ہوتے ہیں نا، گاڑی کے کاغذ ہوتے ہیں، موٹر سائیکل کے کاغذ ہوتے ہیں. اس کے محل کے کاغذات ہیں؟ نہیں، یہ تو ہماری جو جدی پوشی جائیداد ہے، اس کے کاغذ سے کیا تعلق ہے؟ پراپرٹی والا آیا، پراپرٹی ڈیلر، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ناجائز ہے. ہاں؟ یہ ناجائز ہے محل، کسی وقت بھی توڑ سکتے ہیں گورنمنٹ والے. سمجھ گئے نا؟ وہ پیپر آپ کے بنائیں گے، اب میں ان کو بلاتا ہوں، آپ ان سے اپنے کاغذات بنوا لیجئے. بلاؤ نا، پیش کرو. وہ کون ہوتے ہیں ان کے کاغذات کا پوچھنے والے؟ پراپرٹی ڈیلر کو بلایا جائے. پراپرٹی ڈیلر حاضر ہو. پراپرٹی ڈیلر حاضر ہو رہے ہیں. کیا ہوگا بھائی؟ واہ بھائی واہ. ہاں یہ محل تو بند ہے یار. بس میں نے کھول دیا. اچھا یہ لوگ. ارے واہ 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 واہ. کون ہے یہ؟ ابھی پہچانا نہیں؟ نہیں کون ہے؟ ارے شہزادہ سلیم ہیں؟ شہزادہ سلیم. نہیں کر یار. قسم سے. کیا کہہ رہا ہے یار؟ دیکھو آپ کو کوئی مان ہی نہیں رہا. شہزادہ سلیم؟ نہیں پہچانا؟ نہیں میں نے نہیں. بادشاہ، او بادشاہ، بادشاہ. شہزادہ سلیم یہ اسی ہاتھی پر بیٹھ کے سیر کرتے ہیں. ہاں جی. واہ واہ. شہزادہ سلیم ہے. آپ کون ہیں؟ جی میں پراپرٹی ٹیکس کے آفس سے آیا ہوں. ہاں جی. آپ کی یہ اسیسمنٹ بھی کرنی ہے اور دوسرا یہ کہ میں ایک اور تجویز بھی آپ کو دینے والا ہوں. کیا تجویز ہے آپ کے پاس؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنی یہ پراپرٹی کا ٹیکس ادا کریں اور اپنے کاغذات بنوائیں. میں آپ کے کاغذات تیار کر سکتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. خبردار، ادب کا ملحوظ خاطر رکھو. سرکار ٹیکس لیتے ہیں، ٹیکس دیتے نہیں.
یہ کون لوگ ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ دماغ پھرا ہوا ہے ان کا؟ یار آپ کون ہیں یار؟ کیوں بیچ میں جب دو آدمی بات آپ کر رہے تمیز سے بات کر رہے ہیں. آپ ہمارے دربار میں نہ آپ آداب بجا لائے. اور یہ کیا پہن کے آئے ہوئے؟ دونوں ٹانگیں نظر آ رہی. بھائی پینٹ ہے کیا ہو گیا؟ وہ کچھ بھی ہے، شانٹ ہے، مجھے کیا پتا کیا ہے. ہم یہی پہنتے ہیں، یہ تمبو شمبو ہم نہیں پہنتے یہاں. حد ادب گستاخ. ابھی نیزہ ماروں گا اگر سیدھا ہوگا. کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ اصل میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ٹیکس آپ کو دینا پڑے گا. کیوں؟ پراپرٹی کا ٹیکس ہوتا ہے. اتنا بڑا محل بنایا ہوا آپ نے، اس میں رہتے ہیں. ہم جب اپنی رعایا سے ٹیکس لیتے ہیں تو ہم انہیں کچھ دیتے بھی ہیں. آپ لوگ بتائیں، آپ ٹیکس لیتے ہیں، آپ دیتے کیا ہیں؟ ہم بھی یہ چیزیں ساری عوام کی فلاح و بہبود پہ خرچ ہوتے ہیں. یہ ٹیکس سارے کہاں فلاح بہبود کا؟ ہم اسپتال میں گئے تھے، وہاں تو دوائیاں نہیں تھیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اشارے کام نہیں کر رہے. کیا دے رہے ہیں آپ واپس؟ ہے اسے 100 کوڑے لگائے جائیں. یار کدھر لے آیا تو بھائی؟ سلیم یہ باتیں نہ کرو، یہ آپ کا محل گروا دیں گے. ان میں اتنی طاقت ہے. خبردار! یہ سلیم کیا ہوتا ہے؟ تم ہمارے سرکار کے ساتھ پڑھتے رہے ہو، اس کے خلاف پہلو کیا ہمارے سرکار سے بٹے کھیلتے رہے ہو؟ وہ ہماری طرف محلے میں نام ہوتا ہے سلیم، جس کا پیار سے اس کو چھیما بھی کہتے ہیں. یار خبردار، ہمیں چھیما ہیما کہا دو. خبردار! میں تو کہہ رہا ہوں کاغذات بنوا لو، ورنہ کل کو کوئی گڑبڑ ہو جائے گی. ہاں کاغذات بنوا لے کل، ورنہ آپ پکڑے گئے تو میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں. ہمیں کون پکڑ سکتا ہے؟ آستین ہماری کہاں پھنس گئی ہے. ہمیں پکڑنے کے لیے شیر جیسا سینہ چاہیے. پاگل ہے. اس کو پتا شیر جیسا سینہ نہیں، 2 میاں والی کی صفائی اس کے لیے کافی ہے. اور بھائی بات سنو، یہ ٹیکس دینا پڑتا ہے، قانون ہے. اسے ہمارے پاس لایا جائے. چلو لاؤ. اوپر جگہ کوئی مسئلہ نہیں. نیچے بیٹھو، آرام سے بیٹھو نیچے. تمہیں بات کرنے کی کسی نے تمیز نہیں سکھائی؟ بھائی کیا کر رہے ہو؟ گستاخ، تم ہمارے بارے میں باتیں کر رہے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ نہیں میں یہ آپ کو تجویز دے رہا ہوں، کل آپ مصیبت میں پھنس سکتے ہیں. یہاں پہ یہ کاغذ کیسے بنیں گے؟ یہ کاغذ آپ کے میں بنا دوں گا. کوئی ایسی بات نہیں، تھوڑا سا نذرانہ چاہیے ہوتا ہے اس کام کے لیے. وہ ہاں توڑ دو اسے. اس گستاخ کی یہ مجال. حضور ایک ایک کر کے دوں. دے دو اسے. بھائی پیسے چاہیے، روپے چاہیے. لاکھوں روپے کے موتی ہیں یہ، اندھے. باقی لاکھوں روپے کے؟ چلے کوئی بات نہیں، میں ان سے گزارا کر لوں گا. میں آپ کے کاغذات بناتا ہوں. فی الحال آپ اپنا نام لکھائیے ذرا پلیز. محمد سلیم عرف شیخو. محمد سلیم عرف شیخو. عرف کیا؟ شیخو. شیخو نہیں سمجھ آتی تمہیں؟ اچھا سمجھ آتی شیخو. تمہیں ابھی ہم سے انعام لیا، ابھی لیا انعام. نہیں انعام تو خبردار! اس نے محل میں تھوکا ہے، اس کے منہ میں آگ بھر دی جائے. اس کے منہ میں آگ بھر دی جائے. یار یہ سیدھی خبردار! شیخو لکھو، شیخو. ہاں جی. بے با شیخو. یار سیدھا لکھنے دو یار. محمد سلیم شیخ. بس شیخ نہیں ہے ہم. شیخ ہوتے تو تمہیں موتی دیتے. یار کیا ہے تو صحیح رہے، پتے کی باتیں کر رہا ہے بندہ. شہزادہ سلیم ہے وہ. شہزادہ سلیم عرف شیخو. شہزادہ سلیم عرف شیخو. ولد ملکہ. والد پوچھا ہے. ولد محمد اکبر اعظم سلطنت ہند کے بادشاہ. یہ 5-6 نام اسی بندے کے. لکھو. محمد اکبر اکبر اعظم. ٹھیک ہے. لکھ لیا؟ ہاں ٹھیک ہے. پتہ بھی لکھائیں اپنا. لکھو. لکھ لیا؟ ہاں یار یہ کوئی ذہین لکھاؤ. براستہ. سرکار باقی آپ بتائیں. سرکار باقی آپ ہیں. براستہ خشکی. براستہ خشکی. ریاست راجستھان، اجودھیا پور، دلی. شنکر گڑھ کو مل کے حضور کو ملے. کیا ہے یار یہ کس قسم کا ایڈریس ہے بھائی؟ ہمارے ایڈریس ایسے ہی ہوتے ہیں. چلو خیر ہے، ہمارا کیا، ہم نے تو کاغذ ہی بنانے، ہم تو مردوں کے کاغذ بنا دیتے ہیں. آپ تو پھر زندہ ہے. اصل میں یہ ہے کہ یہ کاغذات میں تیار کر لوں گا، لیکن اس محل کے بارے میں ایک اور پارٹی ہے، اس نے مجھے آفر کی ہوئی ہے. کیا؟ اگر آپ یہ محل بیچے نا تو وہ یہاں پہ ایک فلم اسٹوڈیو بنانا چاہتے ہیں. تمہاری یہ جرات گورے رنگ کے بغیرت.
अफसोस हुआ कि तुम्हारा रंग भी गोरा और तुम बेगैरत भी हो। नहीं, मैं आपको एक मशवरा तुम क्या चाहते हो कि महल के अंदर क्या स्टूडियो क्या होता है? स्टूडियो जहाँ पर फिल्म की शूटिंग होती है, टीवी स्क्रीन, तो बड़ा डबल फिल्में जो बनती है। हाँ जी। खबरदार नीचे उतर जाओ हमारे तख्त से। ये लो यार। तुम इस काबिल हो कि तुमसे बात की जाए। तुम क्या चाहते हो यहाँ औरतें नाचें? नहीं, अच्छे पैसे मिलेंगे। अच्छे पैसे मिलेंगे, हम लानत भेजते पैसे पे। हमारे पास इतना पैसा हमें समझ नहीं आ रही कहाँ खर्च करें। बेवकूफ चाहता है कि औरतें नाचें, पैसे मिलेंगे, यही काम हम फ्री करते हैं। क्या कह रहा है ये? बहरहाल मैं एक मशवरा था आपको, आप माने ना माने आप इसे ले जाए और इसके कागज बनाए, इसकी जो कीमत है तुम्हें अदा कर दी जाएगी। आइए आइए ठीक है, चलो, ये आइए। मोती शोती जरा संभाल के ले आइए। खुदा हाफिज़। हजूर, क्या ख्याल है अगर हम शहर में निकलें और भेष बदल के निकलें? शाम को निकलेंगे। फिलहाल अनारकली को पेश किया जाए। हमारे सर में दर्द हो चुका है। हजूर, मैं दरोगा हूँ, आप मुझे कुछ और समझ बैठे। बुला के लाओ, तुम्हारी तबीयत हालांकि इसी टाइप की है। जी हजूर। चौकीदारों, तखलिया! आंखों पे पट्टियां बांध के बाहर खड़े हो जाओ। जो आपको बादब, बाबुलाइजा, होशियार, अनारकली बीबी हाजिर होती हैं। हो रही है। हजूर, दो हो जाएं। तखलिया, तखलिया! हजूर, हजूर, मैं समझा आप मेरे लिए कह रहे हैं। अगर आपका हुक्म हो तो आपके लिए थोड़ी सी मौसीकी का बंदोबस्त किया जाए। तुमने हमारे दिल की बात कर दी। बुलबुल, जाओ बुलबुल, हमारे लिए रक्स का इंतजाम किया जाए। जो हुक्म आलीजा। मौसीकी का बंदोबस्त किया जाए। आप अंदर जाएं। हजूर, जो जायज बनता है ले ले, मुझे यही रहने दें। अनारकली, जी शहजादा सलीम। आज हम देखना चाहते हैं कि तुम्हारे प्यार में कितनी शिद्दत है। इतना रक्स करो कि महल गिर जाए। महल गिर जाए? हम तंग आ चुके हैं। हम ये सख्त किस्म की जबान बोल बोल के हमारा मुंह टेढ़ा हो। हम चाहते हैं कि खुला डुला को काम हो। तुम इतना नाचो कि घुंघरू के साथ साथ ये पिलर भी टूट जाए। क्या तुम हमारे लिए इतना नाचोगी? जी शहजादा सलीम। जीती रहो अनारकली। जीती हम रहो। तुम्हारे रक्स से बहुत खुश हुए। तुम बहुत अच्छा रक्स करती हो। हम तुम्हें फैजाबाद की कोठी अता करते हैं। हजूर छुप बैठ रही, छापा पड़ गया। छापा छापा? बड़ी मुश्किल से हाथ में हो। क्या हो रहा है इधर के? घेरा डाला है। और नहीं, घेरा डाला है। जिल्ले इलाही, जिल्ले इलाही, आज 13 दिन हो गए हैं, शेखू का कुछ पता नहीं है। लिल्ला, हम आपके आगे हाथ जोड़ते हैं, शेखू का कुछ पता कीजिए, वो कहाँ चला गया। जिल्ले इलाही, हम तो ये अल्लाह का शुक्र करते हैं कि वो लोग अनारकली को साथ नहीं ले गए। हैं? आप कैसे बाप है? आप कैसे बाप है जिल्ले इलाही? हमारा बेटा शेखू गायब है और आपको अनारकली की पड़ी हुई है। अगर वो भी तो महल की इज्जत है, आबरू है। आप क्यों इस किस्म की बातें कर रहे हैं? ख्वाजा सरा, जी जी। ख्वाजा, ख्वाजा सरा, जाओ हमारे शेखू को कहीं तलाश करके लाओ। हमारा तो दिल बैठा जा रहा है। मलका आलिया, शहजादा सलीम के बारे में सोच सोच के तो हमारे ठुमकों में जान भी नहीं रही। अब अब क्या किस होगा? किस्म की बातें कर रहे हो तुम लोग?
जिल्ले इलाही शेखू शहजादे, शेखू की आवाज आई है, की आवाज। या हमारे कान बजे हैं। यही रख दो। ए मेरे लखते जिगर, मेरे शेखू। हम अब्बा हुजूर आपके अदब के लिए हम उठ नहीं सकते। शेखू मेरे बच्चे, माँ क्या हो गया है? हम बहुत मजबूर हैं माँ। शेखू अम्मी जान, तुम कहाँ से आ रहे हो शेखू? हम थाने गए थे माँ। क्या हुआ तुम्हें? कुछ नहीं, हम 100 बच्चों के कातिल हैं। 100 बच्चों को कत्ल किया हमने, जाके डालते हैं हम। खूनी है, लुटेरे हैं, गाड़ियां छीनते हैं और पेशावर ले जाके बेचते हैं। ये तुमसे किसने कहा? ये उन लोगों ने कहा, हमने साइन कर दिया। हमने कहा ठीक। उन्होंने कहा ये बात कहते हो तो जाओ, नहीं तो जा नहीं सकते। शेखू ये तुम्हें क्या हो गया है? 12-13 दिन में हमारी दुनिया ही बदल गई है मलका आलिया। अकल आ गई है हमें, सारी सेटिंग आ गई है हमें। क्या मतलब? मतलब आप नहीं समझते पप्पा। अद्दे अदब जिल्ले सुभानी कहो। वही वो, इसको इंग्लिश में पप्पा कहते हैं। शेखू माँ आप समझ नहीं रहे हो मम्मी। ये क्या हो गया है? अरे हमने थाने में देखा है, एक बच्चा बनता, बड़ा इंग्लिश बच्चा, उसको सब क्या कह रहे थे? हाँ मम्मी डैडी, मम्मी डैडी बच्चा बनता थाने में। उसके बच्चे, उसके वालिदैन मिलने आए तो उसने अपने वालिद को कहा पप्पा और अपनी माँ को कहा मम्मी। शेखू हम भी आपको मम्मी कहेंगे, मम्मी आलिया। शेखू ये और पप्पा सुभानी। नहीं बेटा तुम। नहीं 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 नहीं, अब ये नहीं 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 चलेगी। महल में कोई नहुसत ना फैलाना। शेखू क्या हो गया तुम्हें? इसी तरह बात कर रहा था वो लड़का अपने बाप से, उसका बाप तो कुछ भी नहीं कह रहा था। इसीलिए कहा था कि तुम बाहर मत जाओ। 13 दिन बाहर कह रहे हो कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया। जिल्ले सुभानी ऊंची आवाज में बात मत करे, मैं भी जवान हो गया हूँ। हाँ शेखू इस तरह का थाने में झगड़ा हुआ, लड़के ने अपने बाप को जवाब दिया। हम तो हैरान रह गए, अरे या खुदाया हम कहाँ आ गए। देखो वो आम लोग थे, तुम शाही खानदान के चश्मो वो चला। आम लोग थे तो क्या हम खरबूजा लोग हैं? शेखू ये आप बाहर जाके किस किस्म की खराब बातें सीख कर आए हैं? खराब बातें नहीं है माँ जी, हमने सब कुछ सही सीख लिया है। क्या सीख लिया है आपने? हमने सब कुछ लार से पेखावर देना, मिस्तोल माला रावड़ा। हाँ? ये क्या कह रहे हैं जिले लाही? वो एक हमारे साथ आदमी बनता, अच्छा वो कह रहा था ताजा ताजा गुले ना तेरे सलोर माला रावड़ा। हुजूर आप पेशावर के थाने में थे? नहीं हम तो इधर ही थे, ये चौक के वाले थाने में थे। चौक नहीं है जो ये चौक? हाँ इधर ही थाने में थे हम। बेटा जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ और अपनी खानदानी रवायात बरकरार रखो। कैसे भूल जाए? हमने जिस जिस तरह की तलाशी दी है हमसे भूला नहीं जाएगा। तुम बात को समझ नहीं रहे अकबर। अकबर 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 शाही तबीब को बुलाओ, उससे कहो जहर लिया है। शेखू ये आपके ये बाप गलत बात, हम माजरत चाहते हैं, मगर हमने ऐसे देखा, एक लड़के को अपने बाप का नाम लेते हुए देखा। उसका बाप अपने दोस्त से कहने लगा कि भाई ये तो होना ही चाहिए, बेटे तो दोस्तों की तरह होने चाहिए। नहीं, हालांकि हम इसे खराब चीज समझते हैं। हम जिल्ले सुभानी हैं, तुम हमें बादशाह समझो, अपना दोस्त न समझो। आप मेरे लिए इंतहाई मुकद्दम और मुकद्दस हैं अब्बा हुजूर, लेकिन सोबत का क्या करेंगे? हाँ। बेटा 13 दिन की सोबत तुम पर ग्रां गुजर रही है, हमारी बरसा बरस की सोबत का कोई असर नहीं। एक कड़ाई दूध में एक बूंद लीमू की गिर जाए तो पूरा दूध फट जाता है जिल्ले सुभानी। आपको कब तक समझाता रहूंगा मैं? आप मुझे क्या समझाएंगे? जिल्ले सुभानी आप मुझे जूता भी मारेंगे तो मेरे लिए काबिल एहतराम है, मगर मैं इस किस्म के पत्ते लगाना सीख के आया हूँ। ताश बांटूंगा, 3 बादशाह आपके 3 इक्के मेरे पास गिरेंगे। ये क्या क्या सीख कर आ गए हो शेखू? यार तुम लोगों को सिगरेट बनाना सिखाऊंगा। सिगरेट एक हरी सी चीज हमें दी अम्मी जान। हाँ? हरी सी चीज। हाँ? नाम उसका पता नहीं क्या था यार, हमारी वो नहीं है वो जिसे कहते हैं
बोल रहे इसका सिगरेट पिया करो, हमें कश लगवाए। तुमने चर्च के कश लगवाए? हाँ हाँ हमने लगाए। अच्छा वो तो आम है। अच्छा उसी पे पुलिस पकड़ती है और वही थाने में मिल रही थी। ये क्या हो रहा है? जो जुर्म कर रहा है उसको कोई पकड़ता नहीं, कसूरवार को पकड़ते नहीं। और ये कितना जुल्म है, कितना तो जुल्म। हम यही बातें सोच सोच के वहां सारे थाने में परेशान। शेखू बेटे, ये जिले सुबहानी की कुर्सी है शेखू। वहां एक लड़का था, उसने कहा उस्ताद अपने बाप को गिरा के खुद बैठ जा। जिले सुबहानी, जिले सुबहानी में माफी चाहता हूँ, मैं उस बच्चे की बातें बता रहा हूँ कि नस्ल कितनी खराब हो चुकी है। हाँ मैं देख रहा हूँ। चौबदार बाहर चले जाए, शाही किस्से बयान किए जा रहे हैं। तुम कुछ कहना चाह रहे थे? जी जिले इलाही, वो दोनों कनीज़े फारिक हैं, हम दोनों से शादी खड़का दे उनकी। कनीज है वो होने वाली। तुम उनसे शादी करना चाहते हो? जी जिले इलाही। नामाकुल, जाहिल, नापायदार, नापायदार, मरदूद, इब्ने इब्लीस, बेवकूफ, बेवकूफ, तू भी बहुत बड़ा बेवकूफ है। वो दोनों खुसरे हैं। खैर है जी, हम ठीक करवा लेंगे। क्या बकवास करते हो? हद अदब, खुसरे, ये कुर्सी लेके बाहर निकल जाए आप। मैं तो 500 की शॉपिंग भी करवा चुका हूँ उसको। जाओ इन्हें लेके बाहर निकल जाओ। बादशाह सलामत, शहजादा आलम, सॉरी आपको बादशाह सलामत कह दिया पहले ही। बाहर एक फकीर आया है, वो कहता है कि शहजादा आलम से पूछें कोई रोटी शोटी खानी है तुसी? फकीर? फकीर नहीं है, हमारा दोस्त है जो हमारे साथ थाने में बंद था। उसे शाही खानकाह में बिठाया जाए। जाओ। जिले इलाही, लिल्ला हमें बाहर मत भेजे। तो जो हुलिया हमारे हैं, हमारे तो अपने रिश्ते आने वाले। जाओ बाहर जाओ, अगर हमारी हंसी निकल गई तो जिले सुबानी बुरा माने। शेखू, ये कैसी जगह है कि हम अपनी रियाया के लिए कुछ नहीं कर सकते? हमारी रियाया क्या सोचेगी, क्या सोचे? जिले सुबहानी, ना आप दुआ मांगते ना हम यहाँ आते। आपने हमें किस मुसीबत में फंसा दिया है। काश हम अपनी रियाया की कुछ मदद कर सकते। आपको रियाया देखने का लगता है बहुत शौक है हुजूर। हम अपनी रियाया से मिलना चाहते हैं। ये क्या कर रहे हो शेखू? उधर दो आदमियों का झगड़ा हुआ, वो इस तरीके से लड़ रहे थे, हम तो हैरान हो गए। वो लड़ाई कैसी थी? बस ठीक है, हम आपको आपके लिए रियाया भी लाए। रियाया लाए हो? रियाया से मिल लेंगे, लेकिन आज के बाद तुम महल से बाहर कदम नहीं रखोगे। हम महल के अंदर वो कुछ करेंगे जो हमारा दिल करेगा। अब इस महल के अंदर फैशन शो होगा। वो क्या? फैशन शो। वो क्या होता है? लड़कियां तरह तरह के कपड़े पहन के घूमेंगी यहाँ पर। लड़कियां तरह? कल्चर शो होगा। साइड में कार्ड बिकेंगे, एक्साइज वालों को बताएंगे अपने मेहमान हैं, पैसे कमाएंगे। ये हमें सिखाया ऑर्गेनाइजर ने बाहर है। ऑर्गेनाइजर ने सिखाया। शेखू, तुम किस किस किस्म की खराब बातें सीख कर आ गए हो? पैदा करो, पैदा। पैदा? नहीं बेटा, कुछ नहीं रखा। हमें बेईमानी का पैसा नहीं चाहिए। हम इंसाफ करने वाले हैं। आने वाला वक्त खुदा की कसम जलाल अकबरी की इंसाफ की मिसालें देगा, मिसालें देगा। आपको शर्म आनी चाहिए, अपने बेटे के सामने हाथ उठा उठा के बातें कर रहे हैं। आस्तीनें खुलनी है, हमें आपकी बगल नजर आ रही है। शेखू, बेटा तुम्हारा ध्यान कहाँ कहाँ पर है? अब्बाजान, हमने पूरी सल्तनत पे नजर रखी हुई है। शेखू, हद अदब महलूज रहे बेटा। मलहूज खातिर है, लेकिन अम्मी जान कहेंगे तो वही दिल की बात है। क्यों? हमें रियाया से नाराज है। मुझसे नाराज हो? तन्हा है हम। क्यों मेरे बच्चे? तन्हा है, तन्हाई का गम है हमें। कैसी तन्हाई? तन्हाई है हमारी, कोई बहन भाई नहीं हमारा। थाने में इतने इतने से बच्चे मिलने आए, 15 बच्चे हैं यहाँ लोगों के, गरीबों के 15 बच्चे। बादशाह तुम्हें क्या हो गया है बादशाह? शेखू, कैसी बातें कर रहे हो? पता नहीं, यहाँ पे बातें करते हैं अकबर का जलाल, अकबर का जलाल। हमने तो नहीं देखा अकबर का जलाल। तो अकबर का जलाल आप यही देखना चाहते हैं? अकबर का जलाल कोई जलाल होता, हमारा भाई जलाल होता, जलाल आजम होता। हम कह सकते कि ये अकबर का जलाल है। बेटे हमें इम्तिहान में न डालो, हमें रियाया से मिलवाओ। हम रियाया आपके लिए लेके आए हैं। कहाँ है?
रियाया को हाजिर किया जाए। आप तशरीफ जलवा अफरोज हो। मुलाहिजा होशियार, निगाहे रूबरू, रियाया हाजिर हो, रियाया हाजिर हो। रियाया हाजिर हो। रियाया आ गई है बेखबरे, रियाया आ चुकी है। ये रियाया है? जिल्ले सुबानी ये है अवाम रियाया। ये कैसी रियाया है? ये रियाया है। ये कैसी रियाया है? पानी का टैक्स, इनकम टैक्स, चाय पे टैक्स, दूध पे टैक्स, रोड पे टैक्स, तालीम पे टैक्स, खाने पीने की चीज़ों पे टैक्स, पेट्रोल पे टैक्स, डीजल पे टैक्स। उसके बाद बचती दहशतगर्दी, गुंडागर्दी, नाइंसाफी, इन सारी चीज़ों को इसकी में से निकाल दो, ये आवाम बचती है। मेरे खुदा, आप एक सिगरेट पी लें। शेखू ये है हमारी रियाया? ये आपकी नहीं, ये यहाँ की रियाया है। ये कैसी रियाया है? इसके लिए हम इंसाफ कैसे करेंगे? इंसाफ के तकाजे कैसे पूरे करेंगे? तकाजे बड़े हैं, रियाया छोटी है। हजूर, ये पहले बिल्कुल मेरी तरह था, टैक्स लग लग के इसकी ये हालत हो। तुम्हें टैक्स नहीं लग सकता, मैं तुम्हें करंट लगवाऊंगा। चौप खाने में देख के आऊं करंट कैसे लगता है। चौबदारों, ले जाओ इस रियाया को। माँ, हमारे शाही दिमाग में एक अवामी तरकीब आई है। क्या मेरे बच्चे? हमें भाई की कमी है ना माँ। इस अवाम को पाल लो माँ, इसे पालो, इसे बड़ा करो, इसे तंदुरुस्त करो, तवाना करो, इसके शाने, इसके बाजू मजबूत करो, ताकि मुल्क का बोझ तो उठा सके। इसको इस काबिल तो कर दो। शेखू, हम तुम्हारी फरमाइश पूरी करने की पूरी कोशिश करेंगे। चौबदारो जी चौबदारो जी। ये बच्चा ले जाके शाही मेहमान खाने में रख दो और लोगों को समझा दो कि ये रियाया है, कोई इसको गालदान समझ के थूकना ना शुरू करे। कल इसने बड़ी गलत हरकत की है अलीजा। कोई किस्सा तमीज वाला हो तो सुनाना, जी जी, वरना माइनस कर दो। नहीं, बड़ी गलत हरकत की है कल इसने। क्या मैं किया? बाहर खड़ा हुआ था, मेरे जार बड़े ने आग लगा के भाग गया। मैंने तुम्हें कहा था ना। जी हजूर, इसको सादा रखना है कि मसाला लगा के? इसको सादा रखना, मसाला इसको हम लगाएं। जाओ, शॉपर में डाल के रख देते। अल्लाह तुम्हारा नगेबान, अल्लाह तुम्हारा नगेबान। ये क्या हो रहा है शेखू? अल्लाह हमसे बहुत बड़ा इम्तहान ले रहा है। अभी तो आपका पहला पर्चा है, अगर साइंस का आएगा जब देखिएगा क्या होगा। फिलहाल हम सल्तनत को खुद चलाएंगे। ये कैसे हो सकता है? सल्तनत को हम चलाएंगे? जिल्ले सुभानी, मैं आपके लिए साइकिल लाया हूं, आज से वो चलाएंगे आप। आपकी डाइटिंग भी होगी और आपकी पेडिंग भी होगी। आप कैसे चलाएंगे सल्तनत को? हमने चलाने का फैसला कर लिया है। हम शादी कर रहे हैं। शादी कर रहे? हाँ। किससे? हम जिससे भी शादी करें। आप कौन? शेखू, मेरे बच्चे ये तुम्हारे बाप हैं। ये तो ठीक है, हम इस इत्तला पे यकीन रखते हैं। तो फिर तुम्हारी शादी के बारे में पूछना इनका हक है। इनका हक है, लेकिन इनका फैसला हमारे ऊपर फैसला नहीं होगा। आप बताएं, आप शादी किससे करेंगे? मैं किसी से भी करूं, मैं आपको क्यों बताऊं, ताकि आप उससे कर लें। यही हुआ है ईरान में भी। ईरान में क्या हुआ है? ईरान का बादशाह गया, बेटे ने बताया फलां से शादी करूंगा, बादशाह रिश्ता लेके गया और उसको उसकी मां बना के लिया है। शहजादे ने बगावत करी बाद में। नहीं, अकबर आजम ऐसे नहीं है। ऐसे नहीं है हम, यकीन करो हमारा। देखो अकबर, है? शेखू, जहन में बार बार वो लड़का आ जाता है, आप यकीन करें। आप अगर अकबर वक्त ने मेरे जहन में जगह बना ली है, मैं आपसे इंतहाई शर्मिंदा हूँ वालिद मोहतरम। बेटे, हम तुम्हें एक आसानी फराहम करते हैं। आप अकबर की जगह जनाब अकबर आजम कह दें तो हम बर्दाश्त कर लेंगे। जनाब अकबर आजम, मैं जान की अमान पाऊं तो एक गंद करूं। जी? अर्ज करो। अर्ज करूं? करो। हम शादी करेंगे। लेकिन किससे मेरे बच्चे? अनार की कली से। अनारकली? अनारकली से हम शादी करेंगे अम्मी हुजूर। इस महल की कनीज? इस महल की कनीज इस तख्त की मलका बनेगी। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। बखुदा, एक कनीज
हमारे महल की मलिका नहीं बन सकती। जिले सुभानी रुक जाइए। तखलिया, हुजूर शादी की दावत जरूर भेजिएगा। अब बात कीजिए। इस चार दीवारी में अब आप हैं और मैं हूं, हाथापाई भी होगी तो कोई बात नहीं। शेखू माँ तुम चुप रहो प्लीज। प्लीज। ऐसा नहीं होगा। ऐसा होगा। हम अनारकली से शादी करेंगे। कार्ड भी छपने दे दिए हमने। ऐसा कभी नहीं होगा। कार्ड पे हमने लिखवा भी दिया, चश्मे भरा अकबर भाई। हाँ? जलाल अकबरी की कसम, हम तुम्हें ऐसा नहीं करने देंगे। हम अनारकली को इतना मजबूर कर देंगे कि वो तुम्हें कहेगी कि हम तुमसे शादी नहीं करेंगे। अनारकली को अगर किसी ने मजबूर किया, अनारकली को अगर किसी ने को बात करी, हम इस कुर्सी पे से नहीं उठेंगे। बादशाह सलामत, उठ जाओ। नहीं उठेंगे हम। गुस्ताख, तुम्हें जब तक आप ये नहीं कहेंगे कि हाँ तुम अनारकली से शादी कर लो, हम नहीं उठेंगे। हमें भी कसम है मुगलिया सल्तनत के आखिरी चश्मो चिराग रऊफ की। ये रऊफ कौन है? हमने अपने बेटे का नाम सोचा। ऐसा नहीं होगा। होगा, रऊफ आजम होगा। शेखू रऊफ आजम होगा। माँ तुम झगड़े में मत बोलो, गाड़ी लेके शॉपिंग पे चली जाओ। ये किस किस्म की बातें कर रहे हो? महल में नाचने वाली एक मामूली रक्कासा हिंदुस्तान के तख्त पे मलका बन के बैठेगी? जब हिंदुस्तान के तख्त पे बैठा हुआ बादशाह उसका डांस देखता है, जब सल्तनत मुगलिया को कोई सवाल नहीं आता, जब सल्तनत मुगलिया को कोई शर्म नहीं आती, जब उस औरत को नचाता है, उसका रख देता है, उसका पुतला बना के, उसका मुजस्समा बना के उसकी पतिराई करता है, जब वो बादशाह होता है और वो औरत होती है, और जब उससे शादी करो तो फिर वो खानदान होता है। गुस्ताख, दास का रखा है आपका। अगर तुमने ऐसा किया तो आने वाली नस्लें हमें कभी माफ नहीं करेंगी। माफ तो मैं भी नहीं करूंगा आपको। तारीख में हमारा नाम सुनहरे हरूफ से नहीं आएगा। मैं 18 तारीख को आपका वाकया लिखूंगा। बेटे, मैं थाने में 13 दिन गुजारे अब्बा जान। ये समझ आ गई है कि इंसान को कितना आजाद होना चाहिए। आप नीचे उतरिए, तशरीफ नहीं चलाइए। नहीं, मैं जहाँ रहता हूँ यहाँ यही होता है। या अल्लाह, या अल्लाह, जिले सुभानी आप हमें कैसी जगह लेकर आ गए जहाँ बेटा बाप के सामने खड़ा हो गया है। ये कैसा माहौल है? ये माहौल नहीं है, ये हकीकतें हैं। अनारकली हमारा प्यार है, हम उससे प्यार करते हैं। और यही नहीं कि हम खुद गर्ज नहीं है आपकी तरह कि खुद शादी कर रहे हैं और आपकी खुशी का नहीं सोचेंगे। हमारी खुशी का? हमने आपकी भी शादी का इंतजाम किया है। शेखू तुम्हें शौकन बर्दाश्त करनी पड़ेगी माँ। कैसी बातें कर रहे हो शेखू? ये माँ बली का फरमान है। तुम किस किस्म की बातें कर रहे हो? मुस्तकबिल के बादशाह हैं हम। शौकन लाए आपके लिए बड़ी छांट के। हैं? लेकिन लेकर भी आए हो? लेकर आए अपने साथ। हम शादी नहीं करेंगे। आपको करनी पड़ेगी। हम नहीं कर सकते शादी। आप नहीं कर सकते शादी, लेकिन हम तो करवा सकते हैं। तुम्हारी शादी अनारकली से नहीं होगी। अनारकली से नहीं होगी मेरी शादी, तो किससे होगी फिर मेरी शादी? जिले सुभानी जी, जिले सुभानी आपको कसम है, हमारे जीते जी अगर आपने दूसरी शादी की तो हम अपनी जान दे देंगे। परवाह नहीं अबू, बादशाह तो कई शादियां करते हैं, आप एक ही पे क्यों रुके हुए? वाई शेखू, हम तुम्हारी माँ हैं। हमें एक माँ से गुजारा नहीं हो रहा, हमें 2 चाहिए माँ। या अल्लाह, ये इतने बड़े महल में एक माँ, 2-2 कमरों के फ्लैट में 4-4 बीवियां लोगों ने रखी हुई। हुजूर, एक दुल्हन खातून आपसे मिलना चाह रही है। वो हमारी मुस्तकबिल की माँ है, उन्हें इज्जत से लाया जाए। नहीं, मुस्तकबिल की माँ हाजिर हो। आपकी आंख से एक भी आंसू निकला तो आपका मेकअप खराब हो जाएगा। ये आपने मेरे को बुलाया, मैं आ गई शहजादा सलीम। अब हम कह रहे हैं तुम यहाँ से चली जाओ मोटी। ये मलका जज्बात, ज्यादा भड़कने की जरूरत नहीं है। हाँ? अभी तुम्हारा रिटायरमेंट का टाइम शुरू हो गया है। अभी तुम आराम करो, अभी हमारा वक्त है।
یہ کیا کہہ رہی ہے شیخو؟ یہ کس قسم کی باتیں کر رہی ہے؟ ماں حالات کہہ رہے ہیں کہ تم پینشن لے لو. تم کون ہوتی ہو ہمارے سہاگ پہ ڈاکہ ڈالنے والی ڈاکن؟ ڈاکن اور اس لڑکی کو برا کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. ذرا دیکھو بادشاہ سلامت کیسے شرما رہے ہیں. ہم اس برفانی دمبے سے شادی نہیں کریں گے. آپ اسے برفانی دمبا کہہ رہے ہیں؟ یہ ہماری ماں ہے. تمہاری ہوگی لیکن ہماری بیوی نہیں ہے. کتنا جھوٹ بولتے ہیں، کتنا جھوٹ بولتے ہیں. توبہ توبہ، یہ روز میری خواب میں آتا ہے اور میرے کو بولتا ہے اے میری جلوڑی تو میرے کو بہت اچھی لگتی ہے، میں تیرے سے شادی کروں گا. کیا؟ اس لیے تو میں ابھی بیٹھی ہوں، کوئی شادی وادی نہیں کری. ابھی کرو شادی. تم تو جو وعدہ کرتے ہو پورا کرتے ہو نا. میں شادی کر کے جاؤں گی. اٹھو تخت سے. یہاں کہاں بیٹھ رہی ہو؟ سمجھاؤ اسے شیخو. ابو آپ ہمارے انتخاب کی بے عزتی فرما رہے ہیں. یہ عورت آپ سے پیار کرتی ہے. کرتی رہے. اور یہ عورت آپ کو پیار کر چکی ہے. کیسی باتیں کر رہے ہو شیخو؟ دونوں میں فرق ہے. کوئی فرق نہیں ہے. ہمارا اور اکبر اعظم کا پیار تو قبر تک جائے گا. قبر تک جائے گا کیا؟ ایک ہی قبر میں جائیں گے آپ لوگ. یہ ادھر پیار یار کچھ نہیں ہوتا ہے. اچھا اور کیا ہوتا ہے؟ ادھر ایسے جو ہوتا ہے، ادھر دو شادی ہوتی ہے. بڑی بیوی لوگ چار چار کر رہے ہیں. بڑی بیوی جو ہوتی ہے نا گھر سنبھالتی ہے، ایک چھوٹی بیوی شوہر کو سنبھالتی ہے. اور بچے محل سنبھالتے. یہ کون سا اصول ہمیں بتا رہے ہو زندگی گزارنے کا؟ ماں خزانے سے کچھ رقم لے کر گجرانوالے چلی جاؤ. ذلہ سبحانی، ہمیں کس مصیبت میں ڈالا ہے؟ جو کچھ کرنا ہے فیصلہ جلدی کرو. آپ یہاں سے چلے جائیں ذلہ سبحانی. ہم سے یہ بات برداشت نہیں ہو رہی ہے اور ویسے بھی اصولاً آپ کو یہاں سے رخصت ہو جانا چاہیے. نہیں جائیں گے ذلہ سبحانی. کیوں نہیں جائیں گے؟ آپ دونوں عورتیں اندر جائیں اور جا کے سمجھوتا کریں. چھوٹی ماں میں نے تو سمجھوتا کر لیا ہے، ابھی اس کو سمجھانے کا ہے. یہ مانتی ہے کہ نہیں مانتی؟ نہیں تو اس کو چھٹی کرو. ہم ملکہ ہیں، ہمیں سمجھانا اتنا آسان کام نہیں ہے. شیخو ہم تمہاری ماں ہیں. اگر تم ضد کر سکتے ہو تو ہم بھی ضد کر سکتے ہیں. اکبر اعظم جی ہمارے ساتھ جائیں گے. آپ چلیے. نہیں جائیں گے. شیخو تم کیوں ہماری زندگی کے پیچھے پڑ گئے ہو؟ ابھی ان کے کافی سین باقی ہیں. جاؤ شیخو. دیکھو ماں، ابھی تو تمہاری چھٹی ہو گئی. ماں شیخو کی پورا فکرہ سنا کرو. آتے ساتھ ہی قالین بھی الٹا کر دیا. ذلہ سبحانی آپ بے فکر رہیں. آپ ہمارے ساتھ چلیے. ہم سے مزید برداشت نہیں ہو سکتا. ہم سے مزید برداشت نہیں ہو سکتا. کوئی بات نہیں برداشت کرنا پڑے گا. ابھی آپ اندر تشریف رکھیں پیاری ماں. ارے اس کو یہ بھی آ گیا. ذلہ سبحانی کو سلام کرو. بس ٹھیک ہے. یہ آداب مرضی ہے صوفی صاحب. کیا ہو گیا شیخو تمہیں؟ ابھی ہم اندر جائیں. ہاں جاؤ. اچھا آداب ہے. ہم حیران ہیں کہ جلال اکبری کو جلال کیوں نہیں آ رہا. یہ وٹامنز کی کمی کی وجہ سے. جلدی آ جائیے گا صوفی صاحب. ہم نے آپ کا نکاح عصر اور مغرب کے درمیان رکھا. شیخو یہ 13 دن ہم پہ بہت بھاری گزرے. تم نے باہر جو 13 دن گزارے یہ سب کچھ وہاں سے سیکھا. ہمارا برین واش ہو چکا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ دماغ بدل چکا ہے. دماغ خراب ہو گیا ہے. اس محل کی در و دیوار سے تمہاری بغاوت کی بو آ رہی ہے. یہ بغاوت کی بو نہیں ہے، یہ آپ نے بنیان اتارا ہے پرسوں. ہم ہر بات کا جواب اپنی زبان کے اندر رکھتے ہیں. ذلہ سبحانی آؤ آرام سے بیٹھو. بادشاہ سلامت. شہزادہ سلیم آپ کے محل کے کاغذات تیار ہو چکے ہیں. آ جاؤ. یہ لے بھائی کاغذات تیار ہو گئے ہیں.
اور پورے 19,000 روپیہ خرچ ہوا ہے یار. 19,000 روپے تمہیں شاہی خزانے سے دے دیے جائیں گے. اچھا برابر والے پلاٹ کی بھی بات کرو جو پلاٹ خالی پڑا ہوا ہے. بس وہ آپ اس پہ تھوڑا قبضہ سا کریں. تھوڑا سا محل اور آگے بڑھا دو. ہاں کوئی بات ہمیں نہیں, لوگوں نے بتا دیا اس طرح سے جائیدادوں پہ قبضہ کیا جاتا ہے, ہم سب سیکھ گئے. یہ بھی ہو جائے گا. جعلی کاغذ بناؤ, اس پلاٹ پہ قبضہ کرو اور محل آگے بڑھا کر ادھر ایک شاہی حمام کھول دو. شیخو, یہ کون ہے کیا کر رہے ہو تم؟ بےایمانی کر رہے ہو. ہم محل چلا رہے ہیں, محل. آپ کو محل چلانا آتا ہے؟ تم محل نہیں, تم بےایمانی کر رہے ہو. ہم بےایمانی کریں کچھ بھی کریں, لیکن ہم یہاں پہ ایک ایڈجسٹمنٹ کریں گے. جیسا ماحول ہے ویسے بن کے رہنا پڑے گا. نہیں, ہمیں اپنی روایات نہیں چھوڑنی ہوگی. ہمیں انصاف کے تقاضے پورے کرنے پڑیں گے, ایمانداری پہ چلنا ہوگا. یہی ہماری روایات ہے. آپ کی روایت ہوں گی, میری تو نہیں. میں تو تھانے میں رشوت دے کے چھپا تھا, تب آپ کا انصاف کہاں تھا؟ اس نے رشوت کے بغیر تم نے یہ فائل بنائی ہے؟ نہیں اس سے کوئی خوف خدا نہیں. اس کو یہ بھی خوف نہیں کہ اس کے قبر میں حساب ہوگا. اس نے گن کے نوٹ لیے. جو کچھ بھی ہوگا, لیکن بخدا بادشاہ انسان کا بچہ بن یار. یہ کون صاحب ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ معافی چاہتا ہوں صاحب عالم. ہمارے سامنے ہم تمہاری بغلوں میں گھوسے ماریں. معافی چاہتا ہوں صاحب عالم. بدتمیز. یہ کون ہے؟ یس, پراپرٹی کے کاغذات ادھر سے ادھر کرتا ہے. تھینک یو. ہمارا تعارف بھی کرواؤ. ذل سبانی, اکبر بادشاہ, میرے والد میری ممی کے کزن ہیں. اچھا بادشاہ. جی ہاں. اچھا یہ بھی یہاں بادشاہ لگے ہوئے ہیں. لگے ہوئے کیا مطلب؟ ہم بادشاہ ہیں. جاؤ پلاٹ کی فائل تیار کرو. گو. بس پلاٹ کی فائل بھی تیار ہو جائے گی. شام کو بڑی اچھی پارٹی رکھی ہوئی, آنا ہے تم نے وہاں؟ ہاں آئیں گے. ڈانس وانس ہوگا ذرا. ہاں میں سمجھ رہا ہوں صاحب. ٹھیک ہے, ہاں آ جانا تم. چلو بھائی چلتے ہیں, ذرا پارٹی کا ارینجمنٹ کرتے چلتے ہیں. بادشاہ سلامت. جی. جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں. عرض کرو. 5 منٹ کے لیے آپ ہمارے محلے میں آئیے گا. کیوں؟ بچے آپ کو دیکھ کے فرعون کی تصویر بنانا چاہتے ہیں. ادھر آؤ. تم نے پھر والد صاحب کے بارے میں غلط بات کی. میں نے گستاخی تو نہیں کی شہزادہ عالم. گستاخی نہیں ہوتا, لفظ ہے گستاخی. قسم خدا کی, اگر قسم خدا کی ہمیں بھی اگر جلال آ گیا, غصہ آ گیا, ہم یہاں سے بال نوچتے ہیں. دفعہ جاؤ یہاں سے. اور یہ قلموں کے نیچے چٹکی بھرنے میں بہت تکلیف ہوتی ہے. بار بار بال کھینچتے ہو, آپ پہلے نہ آئے تھے کیا؟ آج دفعہ ہو جاؤ. اکبر. کون اکبر؟ اکبر اعظم جناب ذل سبحانی. معاف کیجیے گا, میرے دماغ سے وہ لڑکا نہیں نکلا جو اپنے باپ کا نام لیتا تھا. اتنا معاشرہ خراب ہو گیا, وہ اپنے باپ کا نام لیتا تھا. میں گستاخی چاہتا ہوں والد محترم, میرے منہ سے آپ کا نام نکل جاتا ہے. اتنی گرمی ہے نا یہاں, خدائی کی. آپ مجھے یہ بتائیں کس قسم کے لوگ ہمارے دربار میں آ رہے ہیں؟ شہزادہ عالم, جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں. ہاں کرا. باہر ایک سوالی. ہاں کرو جو بھی ہے کرو. جان کی امان پاؤ تو کچھ کرو. باہر ایک سوالی آیا ہے. ہاں سوالی. باہر ایک سوالی آیا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے بادشاہ صاحب سے پوچھو 50 روپے کی چینج ہے. یہ تو نے خود بنایا واقعہ. اور اسے 50 اشرفیاں دے دو. سر اشرفیاں تو ساری اشرف لے کے بھاگ گیا. وہ کہتا ہے میری ہیں. سر یہ انارکلی کو منع کریں, اس کی وجہ سے بہت بے عزت ہو رہے ہیں ہم پورے شہر میں. چلو شاباش. انارکلی کے خلاف میں کوئی پنچ لائن سننے کو تیار نہیں. نکل جاؤ باہر. انارکلی کے بارے میں کوئی محل میں کوئی بات نہیں کرے گا. انارکلی ابھی گھر کی آبرو ہے, آپ کی بہو ہے, اور اس تخت پہ بیٹھی ہے. ایسا کبھی نہیں ہوگا. ہوگا. خدا کی قسم. تب جلال اکبری کو مانو گے جب انارکلی تمہارے سامنے آ کر تم سے یہ کہے گی کہ ہم شیخو سے شادی نہیں کریں گے. تب تو ہمیں مانو گے, تب ہماری بادشاہت کو تسلیم کرو گے. ہمیں قسم ہے چنگیز خان کے آخری گھوڑے کی, ہم انارکلی کے منہ سے اگر یہ سن لیں گے تو نہ انار رہنے دیں گے اور نہ کلی. آپ ہمارے مزاج سے واقف نہیں. ابا حضور, ہم نے 13 دن تھانے میں گزارے ہیں. ہمارے اندر ایک نئے بادشاہ نے جنم لیا ہے. ایسا نہیں ہوگا. ایسا ہوگا. ہم انارکلی کو تمہارے سامنے کر دیں گے اور وہ تم سے کہے گی
کہ ہم تم سے پیار نہیں کرتے. وہ اگر دن وہ کہہ دے گی تو ہم دنیا میں پیار کرنا چھوڑ دیں گے. تو پھر جاؤ. تو پھر آؤ. تو پھر ٹھیک ہے, آج یہ فیصلہ ہو جائے گا ایک باپ اور بیٹے کے سامنے. ہم نے تمہیں بڑی منتوں سے مانگا تھا, تو ٹھیک ہے, ہم ابھی انارکلی کو تمہارے سامنے کیے دیتے ہیں. وہی آ کر تمہیں یہ یقین دلائے گی کہ وہ تم سے پیار نہیں کرتی. خدا کی قسم نہیں کرتی, نہیں کرتی. انارکلی ہم سے پیار نہیں کرتی تو پھر کس سے کرتی ہے؟ یہ خود اس کے چکر میں ہے. اور بہانہ بناتے ہیں خاندان کا, تخت و تاج کا. بادشاہ سلامت, ایک تو آپ کے آداب کی وجہ سے سب لوگ میری عزت کرنا شروع کر دیے. سب نے. کیوں؟ آپ کے آداب کی وجہ سے میرے یہاں پر نشان پڑ گیا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم نے کیا نماز شروع کر دی ہے. بادشاہ سلامت, کہاں گئے؟ اس دلچسپ بات کے بعد بتاؤ کیا قصہ ہے. دودھ والا آیا ہے, پہلی تاریخ ہو گئی ہے, پیسے لینے آ گیا. پیش کیا جائے. دودھ والے کو حاکم کیا جائے. بادب بانگلہ ہوشیار, دودھ والا اندر آ جائے. یار میں پیسے لینے آیا ہوں, گرفتار ہونے نہیں آیا. چلو پیسے دے دیں بھائی جان. دودھ والے جی, کھوئے والے ملائی والے. پورا نام لیں, میرا بھی, میری بھی کوئی عزت ہے, مقام ہے. ادھر آؤ. جاؤ. زیادہ قریب نہیں آؤں گا. دودھ خالص لائے ہو؟ بالکل خالص لائے ہیں. کس نے کہا تھا خالص دودھ لائے؟ خالص دودھ لانے کو کس نے کہا تھا تمہیں؟ خالص دودھ اس معاشرے میں نہیں چلتا. اس معاشرے میں چلتا ہے ملاوٹ والا دودھ. ملاوٹ والا دودھ. اسے نیچے گراؤ, اسے کتے کی طرح مارو. اسے میری بات سنو, مجھے زیادہ نہیں مارے. کس نے کہا؟ اور یار منو اس طرح کیوں؟ جب ایک دفعہ ہم تمہیں جنگل سے لے کر آئے تھے جب چھوٹے تھے, اب تک تمہاری عادت نہیں گئی. خالص دودھ کس نے کہا تمہیں؟ خالص دودھ. خالص دودھ مجھے لانے کو اتنے جو صوفی بیٹھا ہوتا ہے انہیں کیا سی. وہ کہتے ہیں جب تک میں خالص دودھ نہ پیوں مجھے اچھے اچھے مشورے نہیں آتے. خالص دودھ مت لاؤ, آدھا کلو دودھ لاؤ, اس میں 5 کلو پانی ملاؤ, 5.5 کلو بن جائے گا. ایک دن پورے محل کے لیے کافی. عالیجہ, یہ غلط دودھ والا ہے. میں نے کل خود دیکھا, اس نے بھینس کا دودھ نکال کے دوبارہ اسے پلا دیا. میں نے کہا ایسا کیوں کیا تو نے؟ کہنے لگا دودھ پتلا دے رہی ہے. میں نے سوچا ایک چکر اور لگا دوں. نالائق انسان, آپ کو پتہ نہیں ہے میں جو چکر چلا رہا ہوں, میں دودھ میں پانی نہیں ملاتا. میں دودھ میں بکری کا دودھ بھی مکس کر کے دیتا ہوں. مکس. آپ چائے پیئیں گے؟ یس. کس دودھ کی پیئیں گے؟ کون سا دودھ ہے؟ بھینس کے کہ ڈبے کے؟ ڈبے کا دودھ لاؤ. کیوں؟ ہمیں پسند ہے, کیونکہ آج کل وہی چل رہا ہے یہاں پر, ڈبے کا دودھ. بچے اسی لیے تو ماؤں کی عزت نہیں کرتے, ڈبے کو سلام کرتے ہیں. اسکول جاتے ہوئے کہتے ہیں اچھا امی خدا حافظ. ڈبے کو سلام کرتے ہیں. شاہی خزانے سے اس کی رقم عطا کر دی جائے. مجھے پیسے دیں. شاہی خزانہ منو نہ سناؤ, پیسے دیں. پیسے ادا کر دیے جائیں. آؤ, ہم تمہیں پیسے دیتے ہیں. آؤ. چھوڑ بچے, بادشاہ ہوسا تو کار ہوسا ہے, تو پیسے دے. یار یہ لو, چلو 1000 روپے کو تمہارے. آ جاؤ. بالکل صحیح ہے. آداب کرو انہیں. السلام علیکم. آؤ آؤ. اور میرے لیے ایک گلاس چھوٹے دودھ لے آؤ. کوئی نہیں ہے میرے پاس. چلو اسے لے کے جاؤ. سرکار, شہنشاہ بڑے غصے میں دکھائی دے رہے تھے. اب بازار کی ہم سے تکرار ہو گئی ہے. اگر کوئی واقعہ ہو اور ہم اگر راستہ بدلیں تو ہمارا ساتھ دو گے؟ بے فکر ہو جائیے سرکار, کافی دن ان علاقوں میں گھوما ہوں, سمجھ گیا ہوں کس کے ساتھ رہنا چاہیے. بہت اچھے, موٹی عقل کے آدمی, تم نے بڑی گہری بات کی. سر آپ حکم کریں تو آپ کے سامنے آپ کے ابو کو سلوٹ کروں. بہت اچھے, بہت اچھے. تم ابن زیاد غدار کی بیٹی ہونا, یہ لفظ یاد رکھنا میرے. ہم سلطنت مغلیہ کے روشن مستقبل کے لیے کوئی بھی اہم فیصلہ کر سکتے ہیں. ناچو. بس ہمیں اتنا ہی محل برابر کروانا تھا.
हुजूर अब्बा ये हुजूर कोई नेक शगुन नहीं है, ये नेक शगुन है। काली बिल्ली चक्कर लगा रही है। शहजादा आलम, केबिल वाला आपकी खिदमत में हाजिर होना चाहता है। केबल वाला हाजिर हो। ये माँ बाप दोनों की तरफ से अदब अलामत। जनाब जी ये तूफान महल कौन है? हमसे बात करो गुस्ताख, आंसू में चश्म के मरीज। हमारी आंखों में आंखें मत डालो। मैं आपसे ही हमा तंगोश हूँ। काला चश्मा कहाँ है? खड़े हो जाओ। ये लीड तुम्हारी है? जी ये मैंने केबल फिट कर दी है। केबल फिट हो गई है। अब आप 100 चैनल देख सकते हैं। 100 चैनल के अंदर कोई भी ऐसी फिल्म ना हो जो हमें पसंद ना आए। नहीं, सब ऐसी फिल्में हैं कि आप देख ही नहीं सकेंगे। क्या मतलब? वो सेट नहीं हुई भी? नहीं, वो पढ़ी लिखी है ना, आपकी समझ में नहीं आएंगी। जैसी भी फिल्में हो, लेकिन इखलाक को तबाह करने वाली ना हो। नहीं, इखलाक को माशरे को बर्बाद करने वाली ना हो। नहीं। कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा फिल्में ऐसी चले कि बच्चे देखें, बच्चियां देखें, लेकिन शर्माए ना। ठीक है, कोई ऐसी तबाही वाली फिल्म नहीं है। आपने खुद तबाही साथ रखी हुई है। आप तो कंप्यूटर का दौर है सर, हर चीज तरक्की करी। आप कपड़े क्यों नहीं बदलते सर? ये हमारे पास सारे कपड़े इसी तरह के। ये कैसे कपड़े हैं? सर पे गद्दी रखी हुई है आपने। ये गद्दी नहीं है, इसे जिम्मेदारी कहते हैं। जिम्मेदारी। अच्छा, जिम्मेदारी है ये हम पर है कि अवाम की, उसे पूरा कर रहे हैं हम। अच्छा, इतनी सारी जिम्मेदारी आप पूरी करते हैं। ये कौन सी जिम्मेदारी है? ये तो सिर्फ बीमारी है। एक बात बताओ तुम। जी। कंप्यूटर लगा दे, इनको क्या पता कंप्यूटर कैसे चलेगा? बड़ा आसान है कंप्यूटर चलाना। आप माउस को पकड़ें, हाँ जी, क्लिक करें, शटर डाउन करें, आपका .com हो जाएगा। हम समझ गए, इसे धक्के देके बाहर निकाल दिया। धक्के क्यों? मुझे पैसे दिए जाएं। पैसे वो देगा, हमसे डायरेक्ट पैसे मत मांगो। ये लो, चलो। आप तरक्की कर गए हो। तो समुंदर वाली फिल्म आज लगाना। अच्छा चलो लगाना। ओए, माहौल दरबार का बड़ी मुश्किल से हमने सेट किया शुरू से आखिर तक। चलो आइए। अच्छा, मेहमान खसूसी साहब, हुजूर अब कंप्यूटर भी सीख रहे हैं आप? हम कंप्यूटर भी सीखेंगे। हमने मोबाइल टेलीफोन भी मंगाया, मैसेज करना भी सीख रहे हैं। वेरी गुड सर। इधर आपने सीख लिया, उधर नारकली भी सुबह से 100 बंदों को मैसेज भेज चुकी है। वेरी गुड। उसे हमने ही कहा है कि सबको खुशामदीद का मैसेज भेजो। जाओ जाओ के देखो नारकली क्या कर रही है। और जी सर। वजीर इत्तलात मुनव्वर से पूछना। तखलिया, हम शेखों से कुछ बात करना चाहते हैं। शेखू, तुमने इस औरत को अंदर महल में भेज दिया है। तुम हमारे सुहाग के पीछे क्यों पड़ गए हो? अब आपके सुहाग में क्या रह गया है? तुमने उसे क्यों भेजा है बेटा? हमने इसलिए भेजा है कि हम आपको एक बात बताना चाहते हैं। हमें तो तुम्हारी कोई बात समझ में नहीं आ रही है। हम अनारकली से शादी करना चाहते हैं। अब्बा जी ने पंगा करना था, हमने उनका भी रिश्ता लगा दिया ताकि वो काणे हो जाए हमारे सामने। ये सियासत सीखी हमने थाने में जाके। तो वो तो सचमुच शादी करने के मूड में बैठी हुई है। नहीं, वो बैठा रहने दो, वो शादी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? अब्बा जान का निकाह उस पैन से होगा जिसकी स्याही बाद में मिट जाती है। हम ऐन वक्त पे अब्बा जान से उसको बहन कहलवा देंगे। अब्बा जान बहन बोलेंगे? हाँ। वाकई? हाँ। पक्की बात है ना? माँ, तुम क्यों घबराती हो? हम तुम्हारा स्वाद क्या बर्बाद होने देंगे? ओ शेखू, हमें यकीन था हमारा खून ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा। शुक्रिया, मेहरबानी। शुक्रिया कह के हमें गुनाहगार मत करें माँ। अरे तुम हमारी औलाद हो, हमारी प्यारी और अकलौती औलाद। हम खुश हैं, हम बहुत खुश हैं। हम भी खुश हैं। अनारकली हमारी जिंदगी में आने वाली है। अनारकली हमारी जिंदगी में आ जाएगी। हमारा सारा फैसला होगा। खुदा की कसम, आज ये फैसला होकर रहेगा। अनारकली, हम तुम्हारे हुस्न की तारीफ करते हैं, तुम्हारे रक्स के हम मोहतरिफ हैं, लेकिन आज जलाल अकबरी के इस दरबार में खड़े होकर हमारे नाफरमान बेटे को बताओ कि तुम इनसे प्यार करती हो या नहीं। कहो कि तुम इनसे शादी नहीं करोगी। प्रेशराइज मत करे अकबर आजम।
मेरी मौकला को प्रेशराइज मत करें आप। ये क्या होता है? आप प्रेशर मार रहे हैं, अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहे हैं आप। नहीं, उसे दिल की बात खुद कहने दें, एक तरफ हो जाए आप कहो अनारकली। अकबर आजम, हम आपके एहसानात के बदले अपनी जान तो कुर्बान कर सकते हैं। क्या एहसान किया है इन्होंने? क्या तुम्हारी माँ को इन्होंने हज में भेजा है? क्या कोई कोठी तुम्हारे नाम की है? आप बच्ची को टोके मत। बादशाह सलामत, शहजादा सलीम का प्यार हमारी सांसों में रच बस गया है। हम शहजादा सलीम को नहीं छोड़ सकते। खुदा, मेरे अब्बू सलामत रहो। ये वक्त पे मुझे देखना था कि मेरी औलाद नाफरमान हो जाएगी। सुनिए सुनिए, अपने मुंह से कहेगी, सुनिए, कहो। हम शहजादा सलीम को नहीं छोड़ सकते, नहीं छोड़ सकते। लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे, हम ऐसा नहीं होने देंगे, अकबर! नहीं होने देंगे। अकबर बेटा, मेरी बात सुनो अकबर। शहजादा सलीम, हमें बहुत डर लग रहा है। क्यों? क्या बत्ती चली गई? झूठी झूठी बातें मत करो। नहीं पता तुम्हें नहीं, कभी डर नहीं लगता? नहीं लगता है, लेकिन पता नहीं बादशाह सलामत अब क्या करें। कुछ नहीं करेंगे, ज्यादा वो यहाँ से जाने की तैयारी करेंगे। हम इस तख्त के ऊपर तुम्हें बिठाएंगे, इस तख्त पे तुम्हें बिठाएंगे हम। बैठो। नहीं नहीं सल्तनत हिंद की मलका हो तुम, तुम्हें बैठना पड़ेगा। नहीं नहीं, बादशाह सलामत हमें नहीं छोड़ेंगे। हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे। बैठो। शहजादा सलीम, हम कह रहे हैं तख्त के मालिक हम। बैठो। जमाना देख ले कि जब मोहब्बत करने वाले मोहब्बत करते हैं तो अपने सर का ताज उठाकर अपनी मोहब्बत के सर पर रख देते हैं। हमने सल्तनत मुगलिया का ताज अनारकली के सर पर रख दिया है, क्योंकि हम मुनाफकत नहीं कर सकते। हम प्यार करते हैं तो प्यार करते हैं, और नहीं करते तो नहीं करते। यही मुगलिया खून की पहचान है। शहजादा सलीम जी, ये हम क्या सुन रहे हैं? क्या आप सुन रहे हैं? अनारकली से शादी कर रहे हैं? अनारकली कहाँ बैठी हुई देख लो, अंदाजा लगा लो कि हमने उसे किस मुकाम पे बिठा दिया है। शहजादा सलीम, हम में क्या कमी है? तुम में कैल्शियम की कमी है। कहना क्या चाहती हो दिलाराम? खुल के बात करो ताकि आए तुम्हारे दिल को आराम। शहजादा सलीम, दिलाराम दिलाराम, आप हमारे लिए बने हैं। हम कोई कुर्सी हैं, मेज है या पलंग है? कौन है हम? आपको नहीं पता हम आपको कितना चाहते हैं। ये तुम्हारी मिस्टेक है। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि हम एंगेज हैं। अब भी जिद करोगी क्या? आपने मेरे लिए क्या सोचा है? मैंने तुम्हारे लिए सोचा कि तुम्हारी शादी मैं करवाऊं। आप? मैं? किससे? जिससे मेरा मन करे। वो शख्स कौन है? वो मैं खुद तलाश करूंगा। कौन है शहजादा सलीम? हमें भी पता चले। आखिर दिलाराम की शादी आप किससे करवा रहे हैं? ये अभी सोचेंगे। इस शख्स, इससे? इसमें इतनी खूबियां हैं तुम सोच नहीं सकती। ये वफादार है, खानदानी इंसान है, धोखा नहीं देता, वक्त पे काम आने वाला इंसान है। क्या हुआ? लेकिन ऐ शख्स, शादी की बात हो रही क्या? तुम्हारी शादी। लेकिन मैं दो को अफोर्ड नहीं कर सकता भाई। दो? एक शादी होगी तुम्हारी। एक शादी किससे? और वो भी दिलाराम से। हम अपने महल का हुस्न तुम्हें बख्श रहे हैं। जाओ। कसम खुदा, आपका जो बने मुझसे ले लेना, कसम से। इस तरह की बेहुदा बात करने का फायदा? शहजादा, दिलाराम बहुत खूबसूरत लड़की है, आप कैसे आदमी के साथ? तो मैं भी इस तरह दिलाराम को नजर नहीं लगेगी। ऐसी बात नहीं है शहजादा आलम, मैं भी खूबसूरत आदमी हूँ। मुझे नीलाव धुलाव में बिल्कुल नया का नया ही हूँ। तुम्हें धुलाएंगे। शहजादा सलीम का हुक्म सर आंखों पर। इधर आ जाओ, हम इसे बख्श रहे हैं। जिले सुबानी के फैसले अब हम करेंगे। आप करेंगे? ऐसा नहीं होगा। तो खुदा, हम ऐसा नहीं होने देंगे। शहजादे, अकबर, महल में कोई टेंशन ना पैदा करे। बस बस, हम भूल गए कि हमारी कोई औलाद थी।
اب ہم صرف اکبر اعظم ہے بادشاہ. ہم بھی بھول گئے کہ ہمارا کوئی باپ تھا. ہم خود ہیں سیلف میڈ. جس اولاد کو ہم نے منتوں سے مزاروں پر جا جا کر مانگا تھا, آج خدا کی قسم واپس لوٹا دیں گے. انارکلی کو دیوار میں چنوا دیں گے. ہم محبت کے دشمن نہیں, لیکن کیا کریں, اپنے اصولوں کے غلام ہے, غلام ہے, غلام ہے. اور خدا ہم نے بھی اس کو وچن دیا ہے, زبان دی ہے. ہاں ہاں, آج یہی آہا سے میرے ارادوں کو اندازہ لگا لیا. آج تم ایسی برتاک سزا دوں گا کہ کوئی بھی اولاد, کوئی بھی بیٹا باپ کی نافرمانی نہیں کرے گا, شاہی خاندان سے بغاوت نہیں کرے گا. داروغہ گرفتار کر لو سلیم کو. دروغہ تو کب کا بک چکا ابا جان. دروغے, او دروغے, ابے او دوغلے دروغے, کیا تم مجھے گرفتار کرو گے؟ اب بادشاہ رہ گیا, چھوڑا. چوبدارو, اس طرف گھیرا ڈال لو. ایسا نہیں بلے سبانی کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ اور انہیں لے جا کر دیواروں میں چن دو. ہمیں چنواؤ گے تم؟ ہم تاریخ کو الٹ کریں گے. تم نے انارکلی کو چنوایا تھا نا, اب ہم تمہیں چنوائیں گے. تم بادشاہ نہیں, اب تم ہمارے گھوڑوں کی مالش کرو گے. بس کر دو. اچھا, یہ دل بھی یا اللہ ہم نے دیکھنا تھا کہ اس دربار میں ذل الہی کہتے لوگوں کی زبان نہیں تکتی تھی. لیکن کچھ فیصلے ایسے ہیں جن کی تمہیں عبرتناک سزا ہوگی. تم اصولوں کے اتنے بڑے غلام بن گئے تھے کہ تم نے زندہ عورت کو دیوار میں چنوا دیا تھا. آج یہی تاریخ اور تاریخ کو پڑھنے والے سننے والے لوگ گواہ ہیں کہ محبت امر ہوتی ہے, امر. دیواروں میں چن جائے پھر بھی زندہ رہتی ہے, کیونکہ پیار ہی دنیا کا سب سے بڑا کام ہے. لے جاؤ بادشاہ کو دیواروں میں چن دو, لے جاؤ. ہم زندہ رہیں گے, ہم زندہ رہیں گے, خدا کی قسم تاریخ میں زندہ رہیں گے. ہمارا نام سنہرے حروف میں آئے گا, ہمارا نام سنہرے حروف میں آئے گا. شہزادے, یہ آپ نے کیا کیا؟ بادشاہ سلامت, اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم اپنی دلہن کو لے جائیں. کوتوال, اسے کتے کی طرح گھسیٹ کے باہر لے جاؤ. وجہ کیا ہے؟ وجہ بتائیے. وجہ یہ ہے کہ اب ہم نے فیصلہ کر لیا ہے, کیا؟ ہم دلارام سے بھی شادی کریں گے. شہزادے, ہاں دلارام سے بھی کریں گے. لیکن یہ تو آپ نے مجھے دے دیے. وہ ہمارا سیاسی بیان تھا. یہ ہم پہلے شادی انارکلی سے کریں گے. ظاہر ہے انارکلی نے کبھی مرنا تو ہے, اس کے بعد ہم ریڑھی لگا لیں گے. اس کے بعد ہم دلارام سے شادی کریں گے اور اس حکومت کے اوپر بیٹھ کر کے راج کریں گے. آج سے انارکلی اور دلارام ہمارے ساتھ. آنے والوں, تاریخ کو سننے والوں, سمجھنے والوں, تمہارا شکریہ.